नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब बच्चे ईमान और सेहत की भरपूर हालतों में होंगे और बहुत ही खूबसूरत सेशन का हिस्सा बनने वाले हैं। आज का सेशन बहुत डिफरेंट होने वाला है, क्योंकि आज हम सिर्फ इंफॉर्मेशन नहीं लेंगे, बल्कि हम अल्लाह सुब्हानो ताला से अपने ताल्लुक को बिल्ड करेंगे। सिर्फ हम हज के अरकान याद नहीं करेंगे, सिर्फ ये नहीं पढ़ेंगे कि कितने चक्कर जो है वो हम लगाते हैं और कहाँ कहाँ हम जाते हैं, बल्कि आज हम एक सफर पर जाएंगे और वो है हमारा दिल का सफर, हमारी रूह का सफर, वापसी का सफर। और उस सफर का नाम है हज। अगर मैं आप सबसे पूछूं कि कभी ऐसा हुआ कि आप कहीं बहुत दिन बाद वापस गए हो, मसलन जैसे आप अपनी नानों के घर जाते हैं, या आप किसी अपने पुराने दोस्तों से मिलने उनके घर जाते हैं, या आप कभी अपने बचपन, जहां आपने अपनी पूरा बचपन गुजारा होता है, उस मोहल्ले में जाते हैं, या किसी भी ऐसी जगह जहां जाकर दिल अजीब से इमोशनल हो जाता है, तो आपके जहन में क्या वजह आती है, क्या होता है, ये क्यों ऐसे होता है? कुछ आप बता सकते हैं चैट बॉक्स में, आप बताएं कि ऐसा क्यों होता है, आपकी फीलिंग्स ऐसी क्यों हो जाती हैं। आप एक जगह पे जाते हैं और आपकी फीलिंग चेंज हो जाती है, पुराने दोस्तों से मिलते हैं, नानों के घर जाते हैं, एक्साइटमेंट आपकी ऐसी क्यों होती है? क्योंकि हर इंसान जो है वो सिर्फ जगहों से नहीं, बल्कि इमोशंस के साथ जुड़ा होता है। आपके एहसासात वहां पे होते हैं। मसलन आप बचपन जहाँ पे गुजारा है, वहां आपकी बचपन की यादें होती हैं। आज से अगर 2-3 साल पुरानी अगर आपने कोई जगह बदली है, या आपने बहुत ज्यादा कहीं पे टाइम स्पेंड किया है, तो वहां आपकी यादें होती हैं। बहुत प्यारा जवाब दिया है नाबिया ने। काफी टाइम रहा होता है और केयर लव होता है, बिल्कुल। अब जिस तरह आप देखें, आपका कोई बहुत प्यारा रिश्ता होता है और कहीं दूर रहते हैं, तो जब आप उनके पास से होके आते हैं, तो आपकी की यादें, आपका एक कनेक्शन, आपका एक लव, एक बॉन्डिंग वहां पर होती है। इस वजह से आपके एहसासात, आपके इमोशंस वहां पे होते हैं। अब हज क्या होता है? हज असल में इंसान की अपने रब की तरफ वापसी है। और हज सुनकर हमारे जहन में क्या आता है? हमारे जहन में आता है कि काबा, एहराम, लब्बैक, हाजी, जमजम, तवाफ, कुर्बानी, अरफात। ये सब बातें ठीक है, लेकिन आज हम हज को अपने दिल से समझेंगे, क्योंकि ये सब तो रुकन है, ये सब तो करना ही है। लेकिन आज हमने इससे दिली तौर पर कनेक्शन बिल्ड करना है, क्योंकि आप सबकी जो एज है ना, वो बहुत खास है, बहुत स्पेशल है। ये वो एज है जब एक इंसान अपने आप को खुद ढूंढ रहा होता है, अपने आप को पहचान रहा होता है, अपने आप को बना रहा होता है, संवार रहा होता है। और इस टाइम पर फिक्र किस चीज की होती है कि लोग क्या सोचते हैं मेरे बारे में। कंपैरिजन शुरू हो जाता है, इनसिक्योरिटीज आती हैं, और कभी कभी कॉन्फिडेंस बहुत हाई होता है, और कभी कभी आप अपने आप को बिल्कुल यूजलेस समझने लगते हैं। और आप देखें आज की दुनिया, जो कि सोशल मीडिया की दुनिया है, तो उसने तो इस एज को और भी ज्यादा मुश्किल बना दिया है। हर तरफ सोशल मीडिया, फिल्टर्स, लाइक्स, फॉलोअर्स, ब्रांड, फैशन, कंपटीशन। हर वक्त हर बच्चे बच्चे को ये लगता है कि मुझे परफेक्ट होना चाहिए। लेकिन हज क्या करता है? हज इंसान को एक बहुत बड़ी बात सिखाता है कि अल्लाह सुब्हानो ताला को हमारे ब्रांड्स नहीं चाहिए, हमारे एक्सपेंसिव शूज नहीं चाहिए, हमारा परफेक्ट फेस नहीं चाहिए, हमारे फॉलोअर्स से अल्लाह सुब्हानो ताला को कोई ताल्लुक और लगाव नहीं है। अल्लाह सुब्हानो ताला को मेरा और आपका दिल चाहिए। कभी कभी ऐसा होता है ना कि इंसान बाहर से बहुत हैप्पी लग रहा होता है, लेकिन अंदर से बहुत एम्प्टी, बहुत खाली फील कर रहा होता है।
कभी ऐसा फील हुआ है आपके साथ? बताएं जल्दी से, आप लोग भी चैट बॉक्स में बताएं, कभी आपको ऐसा फील हुआ है कि बाहर तो बहुत हैप्पी हैं लेकिन अंदर से बहुत खाली? जी, सलाउद्दीन कह रहे हैं ऐसा फील होता है उन्हें। सब कुछ होने के बावजूद सुकून नहीं फील होता। दोस्त होते हैं लेकिन लोनलीनेस होती है। फोन होता है लेकिन दिल जो है वो बहुत हैवी हैवी सा फील हो रहा होता है। हंसी आ रही होती है लेकिन अंदर बहुत ज्यादा सैडनेस होती है। और देखें, सब बच्चों ने माशाल्लाह यस का जवाब दिया है कि सबके साथ कभी ना कभी ऐसा जरूर फील होता है। तो ये क्यों फील होता है? क्यों? क्योंकि ये दुनिया परफेक्ट नहीं है। ये दिल को मुकम्मल सुकून दे ही नहीं सकती। और ये दुनिया टेस्ट की जगह है, यहाँ हम कुछ टाइम स्पेंड करने आए हैं। इसीलिए अल्लाह सुब्हानो ताला इंसान को अपने पास बुलाता है मुख्तलिफ बहानों से, मुख्तलिफ तरीकों से। और ये बहुत बड़ा एक ये जो रुकन है हज का, ये भी इसी बुलाने का नाम है। अल्लाह सुब्हानो ताला बंदों को तमाम दुनिया से कटा के अपने पास इसलिए बुलाता है कि वो बिल्कुल उनका दिल जो है वो अंदर से हैप्पी हो जाए। अच्छा चले, एक सवाल है आपसे। अगर आज आपको पता चले कि अल्लाह सुब्हानो ताला ने पर्सनली आपको दावत दी है कि आओ मेरे घर आ जाओ, तो आपको कैसा फील होगा? जल्दी से जवाब दें, आप क्या फील करेंगे? आप एक्साइटेड हो जाएंगे? आप हैप्पी हो जाएंगे? नर्वस हो जाएंगे? या आपको शेम आएगी अपने गुनाहों को सोच के? क्या फील करेंगे आप? हैप्पी। बहुत अच्छा, ग्रेट, हैप्पी। यानी देखिए, हमारा दिल जो है ना वो अल्लाह ताला से मिलने का तो चाहता है। सो हैप्पी, गुड, एक्साइटेड। क्यों? क्योंकि हम अल्लाह सुब्हानो ताला से मोहब्बत करते हैं। और जब हमें पता चले कि अल्लाह ताला हमें पर्सनली बुला रहा है तो हम कितने एक्साइटेड, कितने हैप्पी हो जाएंगे। और इसीलिए आप इसको ऐसे इमेजिन करें कि दुनिया में कोई सेलिब्रिटी आपको बुलाए, कोई किंग आपको बुलाए, कोई फेमस पर्सन आपको बुलाए, तो इंसान कितना एक्साइटेड हो जाता है। लेकिन हज में कौन बुला रहा है? अल्लाह ताला। अल्लाह ताला बुलाते हैं। वो अल्लाह जिसने हमें बनाया, जिसने हमें मुकम्मल सूरत दी, जिसने हमें परफेक्ट पूरी बॉडी, हमारी ऑर्गन्स परफेक्ट बनाई। और फिर वो हमारी हर बात जानता है, हमारे दिल की हर हालत जानता है। जब हम खुश होते हैं, जब हम तकलीफ में होते हैं, जब हम सैड होते हैं, जब हम हैप्पी और एक्साइटेड होते हैं, और जब हम नर्वस होते हैं, अल्लाह ताला सब कुछ जानता है। और फिर वो अल्लाह जब हमें अपने घर बुलाता है तो हर इंसान को वहां पर एक्साइटमेंट और खुशी और अल्लाह ताला से कनेक्शन फील होता है। और फिर देखें, जब इंसान वहां पर पहुंचता है ना तो एक आवाज निकालता है। हर तरफ एक ही, आप सोचें, हर तरफ एक ही आवाज है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। यानी या अल्लाह मैं हाजिर हूँ। आप सब भी पढ़े, एक दफा अपने दिल में पढ़े, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, या अल्लाह मैं हाजिर हूँ। और ये इमेजिन करें कि मैं इस सेशन में हाजिर हूँ, किस लिए? कि मैं अल्लाह ताला से अपना कनेक्शन यहाँ आज बिल्ड करने आई हूँ। असल सवाल ये है कि क्या वाकई हम हाजिर हैं? क्या ये सिर्फ रस्मी तौर पर तो नहीं कह रहे? अगर हम सचमुच हाजिर हैं तो जरा सोचें, जब अल्लाह सुब्हानो ताला हमें कहते हैं नमाज पढ़ो, झूठ छोड़ दो, किसी को हर्ट मत करो, कुरान से दोस्ती करो, वालिदैन की इज्जत करो, तो क्या हम सब ये कहते हैं लब्बैक या अल्लाह, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक? या फिर हम लेम एक्सक्यूजेस देते हैं, अच्छा कल से शुरू करूंगी, कल से पक्की नमाजें पढ़ूंगी, कुरान हाँ कल से तो मैं रेगुलर पढ़ूंगी, और झूठ चलो ये आखिरी मेरा झूठ, अब इसके बाद मैं झूठ नहीं बोलूंगी। नहीं नहीं नहीं, उस टाइम हमने लेम एक्सक्यूजेस नहीं देने। उस टाइम हमने अल्लाह की बात माननी। क्यों? क्योंकि शैतान बहुत बड़ा दुश्मन है। और ये आप जैसे खूबसूरत खूबसूरत बच्चों से तो खास तौर पे झूठ बोलता है। वो क्या कहता है? अभी तो एंजॉय करो, दीन तो बड़े होकर करना, अभी तो तुम्हारी उम्र है, अभी तो तुम यंग हो, अभी तो पूरी लाइफ पड़ी है। क्या हो गया अगर एक नमाज मिस हो गई तो?
कुरान चलो बाद में पढ़ लेंगे, लेकिन सच ये है कि अल्लाह सुब्हानो ताला के लिए एक एक लम्हा हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें बिल्कुल भी इसको नॉर्मल नहीं लेना चाहिए और शैतान की बातों में बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए। क्योंकि होता यूं है कि कभी कभी हम सोचते हैं कि अभी तो मैं छोटा हूँ, अभी तो मेरी 8 इयर्स उम्र है, अभी तो मैं 9 इयर्स का हूँ। तो ऐसा नहीं होता। अल्लाह ताला के क्लोज होने के लिए आपने देखा है कि यंग एज में ही दोस्ती करनी पड़ती है। आप देखेंगे इंशाल्लाह, आज हम हजरत इस्माइल की बात करेंगे तो वो कितने क्लोज थे अल्लाह ताला के, कि बहुत ही यंग एज में भी हमें अल्लाह ताला से दोस्ती करनी पड़ती है। और इसमें हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखें, उनकी दोस्ती भी अल्लाह ताला से बहुत यंग एज में थी। तो हमें अल्लाह ताला के क्लोज होना है। हजरत अली को सोचें, वो कितने यंग थे। और फिर देखें असहाबे कहफ के बारे में, वो भी कितने यंग थे। और हजरत मरियम जो के रोल मॉडल है, वो कितनी यंग थी, लेकिन उन्होंने अल्लाह ताला से दोस्ती की। अल्लाह ताला उम्र नहीं देखता, अल्लाह सुब्हानो ताला दिल देखता है। इसलिए हमें अपने दिलों पर काम करना है, अपने दिल को अल्लाह ताला से कनेक्ट करना है। चलें, एक छोटी सी एक्टिविटी करते हैं। आप सब ने अपनी आईज क्लोज कर लेनी है और इमेजिन करना है कि आप मक्का में हैं। आइज क्लोज। इमेजिन करें आप मक्का में हैं, रात का वक्त है, सामने खाना काबा है, हर तरफ लोग दुआएं मांग रहे हैं, तौबा कर रहे हैं, कोई रो रहा है, कोई अल्लाह से माफी मांग रहा है। आप अल्लाह के घर के सामने खड़े हैं, आप अल्लाह से क्या कहेंगे? सोचें, जल्दी से सोचें। और सोच के, अगर आप में से कोई शेयर करना चाहता है कि उसने क्या फील किया है, तो आप फौरन से चैट बॉक्स में लिखें। तकवा और हदायत ये मांगेंगे। बारक अल्लाह, शाबाश। अल्लाह सुब्हानो ताला कबूल करे। और इमेजिन करें अपनी आईज क्लोज करके। हम्म। कितना प्यारा सोचा है ना कि मैंने जितने भी झूठ बोले हैं अल्लाह ताला से माफी मांगूंगी कि वो मुझे माफ कर दें। अल्लाह सुब्हानो ताला मेरे प्यारे प्यारे खूबसूरत से बच्चों को माफ कर दे और इनका दिल अपने साथ वाकई जोड़ दे। हिदायत। बारक अल्लाह। हिदायत मांगेंगे, अल्लाह ताला आप सबको इल्म नाफे अता फरमाए और हिदायत पर इस्तकामत अता फरमाए। माफी मांगूंगी, बिल्कुल। क्योंकि माफी की जरूरत तो हमें हर एज में है। और हम अभी छोटे हैं या बड़े, हमसे गुनाह तो हो रहे हैं, तो हमने अल्लाह ताला से माफी भी मांगनी है। गुड, शाबाश। बारक अल्लाह फीक। तो आज का जो ये सेशन है ना, ये सिर्फ हज के बारे में नहीं है। आज का सेशन दिल की तब्दीली के बारे में है। आज हम सीखेंगे हज हमें क्या सिखाता है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो सुन्नत थी वो हमें क्या सिखाती है। हजरत हाजरा, इनसे हमें क्या लेसन मिलता है। और एहराम हमें क्या मैसेज देता है। फिर हम देखेंगे अराफात क्यों रुलाता है। और फिर दिल का हज कैसे शुरू होता है। चलें, अब हम आगे देखते हैं कि आज हमने अपना नेक्स्ट इमेजिनेशन क्या करना है। जी। अब आपने फिर अपनी इमेजिनेशंस को इस्तेमाल करना है, क्योंकि कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो सिर्फ रिटन मटेरियल से नहीं होती। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनको आप अपनी इमेजिनेशन में फील करते हैं और आप उस जगह पर पहुंच जाते हैं और फिर वो दिल से आपका कनेक्शन बन जाता है। तो यहाँ पर आपने सोचना है कि आप सब कुछ छोड़ के, सारी चीजों को एक तरफ रख के, सिर्फ अपने अंदर एक सीन बिल्डिंग करेंगे, इमेजिन करेंगे कि आप बहुत बड़ी जगह पर खड़े हैं। इतनी बड़ी कि जहां तक नजर जाती है लोग ही लोग हैं। लेकिन अजीब बात क्या है, कोई किसी से डिफरेंट नजर नहीं आ रहा। सब के सब एक जैसे। ना कोई यहाँ पे रिच है, ना कोई यहाँ पे पुअर है, ना कोई ब्रांडेड कपड़ों में है, ना किसी के फैशन है, ना कोई मेकअप है, ना कोई स्टेटस है। सब के सब एक जैसे हैं। और फिर अचानक हर तरफ से एक ही आवाज आती है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। और फिर दूसरी आवाज आती है, आप दूसरी तरफ देखते हैं, फिर आवाज आती है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक।
हजारों लाखों लोग एक ही आवाज में पुकार रहे हैं, "ऐ अल्लाह मैं हाजिर हूँ, या मेरे रब मैं हाजिर हूँ"। तो इस इमेजिनेशन में आप अब जरा सोचें कि वाकई जैसे आप अल्लाह के घर जा रहे हो, और आप इसको इमेजिन करें कि ये जो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक है ना, इसका मतलब क्या है। कितने खूबसूरत अल्फाज हैं। अल्लाह सुब्हानो ताला ने जब किसी इंसान को बुलाया और वो कहे कि मैं आ गया और मैं हाजिर हूँ। हम दुनिया में कितनी आवाजों को आंसर करते हैं। हमारे फोन नोटिफिकेशन आते हैं, हम फौरन से पलट के देखते हैं किसका मैसेज आया है, किसने मुझसे बात करनी चाहिए। फ्रेंड्स की कॉल आती हैं, कैसे हम लपक के सुनते हैं। और अगर बाहर कोई फ्रेंड बुलाने आए और सो रहे हो तब भी उठ जाते हैं। और अगर मामा ना उठाएं तो हम कितना एंग्री होते हैं, मेरी फ्रेंड आई थी आपने मुझे बताया ही नहीं। और फिर गेम्स के लिए तो सबसे ज्यादा जल्दी भागते हैं कि देखें कि क्या मेरे कितने स्कोर हुए हैं, कहीं कोई मुझसे आगे तो नहीं निकल गया। फिर आप देखें ट्रेंड्स के लिए कौन सा फैशन चल रहा है, क्या चीज फॉलो करनी है, उसके लिए हम कितना करते हैं। और फिर सोशल मीडिया, उसकी आवाजों पर भी हम फौरन से जवाब देते हैं। यानी हर वक्त कोई ना कोई हमें बुला रहा होता है, लेकिन अल्लाह सुब्हानो ताला भी बुलाता है। नमाज के जरिए, कुरान के जरिए, अजान के जरिए, और दिल के सुकून के जरिए। अब सवाल ये है, हम किसकी आवाज पर लब्बैक कहते हैं। आप इसको ऐसे सोचें कि आपको कोई फेवरेट सेलिब्रिटी बुलाए, आपकी कोई आर्टिस्ट हो सकता है, कोई क्रिकेटर हो सकता है, कोई भी आपका हीरो है, वो आपको मिलने के लिए बुलाए, या फिर आपको कोई फेवरेट यूट्यूबर बुलाए, तो आप क्या करेंगे? जल्दी से मुझे बताएं। चैट बॉक्स में आंसर करें कि आपका रिएक्शन वहां पर क्या होगा, कितने आप एक्साइटेड होंगे जिस पर्सनैलिटी को देखने के लिए, मिलने के लिए आप आज इतने बेचैन हो, और वो आपसे मिलने के लिए राजी हो जाए, तो आप क्या करेंगे? खुश होंगे, एक्साइटेड होंगे। हम्म। जाना चाहेंगे। बिल्कुल। क्यों? क्योंकि वो आपके रोल मॉडल है। सुपर डुपर हैप्पी, वाओ। यानी आप बहुत ज्यादा एक्साइटेड फील करेंगे, बहुत ज्यादा खुश होंगे। क्यों? क्योंकि आप उनसे मिलना चाहते हैं। लेकिन अब इमेजिन करें कि अल्लाह सुब्हानो ताला मुझे बुला रहा है, नमाज के जरिए, कुरान के जरिए, अजान के जरिए, सदका के जरिए, नेकी के कामों के जरिए, जिक्र के जरिए। तो मेरा रिएक्शन क्या होगा? आप जरा जल्दी से सोचें। डिले तो नहीं करेंगे? अब कितनी एक्साइटमेंट है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानो ताला बुला रहा है ना। बिल्कुल रियल जवाब दिया है कि थोड़ी देर तक करने का मतलब डिले करेंगे उसको, कि अच्छा अभी करती हूँ। लेकिन कुछ बच्चों ने कहा है कि हम खुश होंगे और जल्दी जल्दी करेंगे, डिले नहीं करेंगे। तो इंशाल्लाह आज हमारा ये गोल होगा कि हम हर नेकी को जल्दी करेंगे। जब भी अल्लाह ताला बुलाएंगे हमने जल्दी करना है, हमने उसको डिले नहीं करना। क्योंकि हम अक्सर समझते हैं अल्लाह सुब्हानो ताला तो बहुत दूर है, लेकिन असल हकीकत यह है कि अल्लाह ताला बहुत करीब है। अल्लाह ताला हमारी हर फिक्र को जानते हैं। वो जानते हैं कि कौन रात को चुपके चुपके से रोता है, कौन एंजाइटी में है, कौन डिप्रेशन में है, कौन लोनलीनेस फील कर रहा है, और कौन खुद को अगली समझता है, कौन अटेंशन चाहता है, कौन स्ट्रोंग बनने की एक्टिंग करता है। अल्लाह सुब्हानो ताला सब कुछ जानते हैं। इसीलिए हमने अल्लाह ताला से कनेक्शन बिल्ड करना है। जब अल्लाह ताला हमें बुलाएंगे हमने डिले नहीं करना। बड़ा प्यारा जवाब आया है कि बिकॉज आई वांट अ प्लेस इन जन्ना। तो फिर जन्ना में जाना चाहते हैं तो इंशाल्लाह हैप्पी होके अल्लाह के हर हुक्म पर हमने जल्दी से ओबीडियंटली फौरन रिएक्शन करना है। अल्लाह ताला सब कुछ जानने के बावजूद हमारी कमजोरियां,
ہمارے دلوں کے جو غم ہیں، جو ہمیں شکوے ہیں، جو ہم کہتے ہیں اللہ جی میری شکل ایسی کیوں ہے، میری ہائٹ کیوں نہیں لمبی ہو رہی، مجھے یہ کیوں، میرے گھر والے تو اچھے نہیں، میرے بھائی اچھے نہیں، ہم کتنے شکوے کرتے ہیں نا. لیکن پھر اللہ تعالیٰ اس کے باوجود بھی ریجیکٹ نہیں کرتے ہمیں. اللہ تعالیٰ پھر بھی ہمیں اپنے قریب کرتے ہیں، پھر بھی ہمیں بار بار بلاتے رہتے ہیں. اس لیے ہم نے اللہ تعالیٰ سے اپنا کنیکشن بلڈ کرنا ہے. اب اس کو ایسے امیجن کریں کہ ایک کوئی بچہ ہے اور وہ اللہ تعالیٰ سے بہت دور ہو گیا ہے. نمازیں مس ہو رہی ہیں، قرآن کافی عرصے سے پڑھا ہی نہیں ہے، گناہ بہت زیادہ ہو چکے ہیں. اب ان کا ریئیکشن کیا ہوا ہے کہ دل جو ہے وہ ہارڈ ہو گیا ہے، سخت ہو گیا ہے. لیکن ایک دن وہ کعبہ کو دیکھتا ہے اور پہلی بار فیل کرتا ہے کہ اللہ میں واپس آنا چاہتا ہوں. تو یہ وہی کنیکشن ہے جو کعبہ کے ذریعے اللہ تعالی کے ساتھ انسان کا بنتا ہے. یعنی حج انسان کو واپس لے آتا ہے. آج ہم دیکھیں گے کہ چونکہ ہم فزیکلی حج کے لیے موجود نہیں ہیں، لیکن ہم نے اپنے دل کو حج کروانا ہے. اسی لیے اب آپ اس کو امیجن کریں کہ ہمارا دل وہاں پر موجود ہے، ہماری امیجینیشنز وہاں پہ موجود ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں پکارے ہیں تو ہم نے واپس پلٹنا ہے. آپ اس کو ایسے فیل کریں کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو بہت قریب فیل کرتے ہیں. مثلاً کبھی آپ دعا کرتے ہوئے، کبھی آپ قرآن سنتے ہوئے، رمضان میں تو بہت زیادہ فیل کرتے ہیں. اور سجدوں میں تو بہت کبھی کبھی ہوتا ہے نا، رونا آ جاتا ہے. کوئی چیز آپ کو چاہیے ہوتی ہے اور ماما کہتی ہیں جاؤ اللہ سے ہی مانگو، تو کتنا زیادہ آپ کو اسٹرانگ اللہ تعالیٰ سے فیلنگ فیل ہوتی ہے. اور جب کبھی کسی مشکل میں پھنس جائے، کوئی چیز ٹوٹ جائے، کوئی چیز خراب ہو جائے اور پتہ ہو اس پہ تو بہت ڈانٹ پڑے گی، یا ایگزامس میں نمبر کم آ رہے ہو، مشکل ہے، تو تب آپ کا کنیکشن اللہ تعالیٰ سے کیسا ہوتا ہے؟ بہت اسٹرانگ، بہت قریب سے فیل کرتے ہیں. تو یہی ہمارا دل ہے. یہی دل بہت عجیب ہے. اگر دنیا کے پیچھے بھاگیں گے تو تھک جائیں گے، اور اگر اللہ کی طرف جائیں گے تو ہمارا دل سکون پائے گا. اب آپ پھر اس کو ایک ایکٹیویٹی میں آپ سے کرواؤں گی کہ آپ سب نے آنےسٹلی سوچنا ہے دنیا میں سب سے زیادہ آپ کو کیا کال کرتا ہے. یعنی آپ کو سب سے زیادہ کس چیز میں اٹریکشن فیل ہوتی ہے. اور یہ سچی سچی آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے. یہ نہیں کہ میں پڑھ رہی ہوں تو آپ نے وہ مرضی کے آنسر لکھنے، نہیں، سچ بولنا ہے. آپ کو سب سے زیادہ کس چیز میں اٹریکشن فیل ہوتی ہے اور کیا چیز آپ کو کال کرتی ہے سب سے زیادہ؟ آپ کا فون، آپ کے گیمز، آپ کے اٹینشن، آپ کے فرینڈز، آپ کا فیشن، آپ کی پاپولیرٹی، آپ کا اینگر، یا آپ کو لیزینس؟ جی، صلاح الدین نے جواب دیا کہ ان کو سپورٹس میں بہت، یعنی گیمز، سپورٹس، آرٹ، اس میں اٹریکشن فیل ہوتی ہے. گڈ. اور فرینڈز، ہاں فرینڈز، فٹ بال. دیکھا، دنیا میں ہمیں سب سے زیادہ یہ ہم نے ان چیزوں کو سوچنا ہے کہ کہیں یہ اللہ اور میرے درمیان کوئی رکاوٹ تو نہیں ہے. موبائل گیمز بالکل دیکھیں، اور موبائل گیمز بھی ہم نے ہر چیز کو آج بیلنس کرنا سیکھنا ہے. سوئمنگ، ماما پاپا بردر سوئمنگ. ٹھیک. یعنی آپ سوچیں دنیا مجھے کس طرف بلا رہی ہے. آپ کے ذہن میں یہ سوال ہونا چاہیے کہ دنیا مجھے کس طرف بلا رہی ہے. اور آپ اس کو امیجن کریں کہ اللہ مجھے کس طرف بلا رہا ہے. ہم۔ دنیا میں فرینڈس کے لیے، اٹینشنز کے لیے، گیمز کے لیے بھاگ رہی ہوں، یا میں اللہ کی آواز پر، قرآن پر، نماز پر لبیک کہہ رہی ہوں؟ گڈ. چلیں اب ہم دیکھتے ہیں کہ اصل میں نا جنگ ہی یہی ہے. دنیا ہر طرف کھینچتی رہتی ہے، ادھر آ جاؤ، ادھر چلے جاؤ، ادھر بھاگو، یہ کر لو، وہ کر لو. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی ہمیں دن رات پکارتے رہتے ہیں، نماز کے ذریعے، اذان کے ذریعے، صدقے کے ذریعے، اور ہر مختلف مواقعوں پر لوگوں کے ساتھ خوش اخلاقی سے بولنے کے ذریعے کہ میرے قریب ہو جاؤ، مجھ سے دوستی کر لو. حج جو ہے نا انسان کو سکھاتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو چوز کرنا ہے، اللہ تعالیٰ سے دوستی کرنی ہے. آپ اس کو ایسے سمجھیں، آپ کعبے کے سامنے کھڑے ہیں
آپ کے گرد لاکھوں لوگ ہیں، اس وقت آپ کو صرف ایک احساس ہوتا ہے کہ میں اللہ کے سامنے ہوں۔ آپ دیکھیں پکچر میں آپ کے سامنے خانہ کعبہ اور ہزاروں کروڑوں لوگ آپ کے نظر کے سامنے ہیں۔ ان میں امیجن کریں کہ کسی ایک میں بھی یہاں پر موجود ہوں، اور کیا امیجن ہو رہا ہے؟ کیا آپ کے دل میں احساس آ رہا ہے کہ میں اللہ کے سامنے ہوں؟ پھر اچانک آپ کے اندر یہ فیلنگز آئے گی کہ دنیا تو بہت چھوٹی ہے، میری پرابلمز تو بہت چھوٹی ہے، لوگوں کی اوپینینز تو بہت چھوٹی ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ جب اللہ اکبر ہو جائے گا نا تو باقی سب کچھ چھوٹا ہو جائے گا۔ آج دنیا ہمیں یہ سکھاتی ہے اپنے آپ کو لوگوں کے لیے پرفیکٹ بناؤ، لیکن خانہ کعبہ، اللہ کا گھر، اللہ کے ساتھ تعلق اور خاص طور پر حج ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اپنے دل کو اللہ کے لیے صاف بناؤ۔ اور یہی وجہ ہوتی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سے لوگ حج سے واپس آ کے بدل جاتے، کیوں؟ کیونکہ وہ صرف کعبہ نہیں دیکھتے، وہ اپنے آپ کو دیکھ لیتے ہیں۔ آج ہم صرف حج کو اسلامی معلومات کے طور پر نہیں پڑھیں گے، بلکہ ہم یہ سمجھیں گے کہ اللہ ہمیں حج کے ذریعے کیا میسج دینا چاہتا ہے۔ چلیں، اب ہم اگلی سلائیڈ کی طرف بڑھیں گے اور ہم دیکھیں گے کہ کیا حج صرف ایک سفر ہے یا بہت کچھ اور، انشاءاللہ۔ حج جو ہے وہ صرف ایک سفر نہیں ہے، اور یوں بھی نہیں ہے کہ یہ بالکل ایک عام سا سفر ہے جیسے ہم کسی ٹرپ پر جاتے ہیں یا کوئی وزٹ کے لیے جاتے ہیں۔ نہ ہی یہ کوئی ریچول ہے، یعنی کوئی رسم بھی نہیں ہے۔ حج اصل میں ہے کیا؟ اللہ کی طرف واپسی کا سفر ہے، یعنی دل کی تبدیلی، ہارٹ ٹرانسفارمیشن۔ اور یہ وہ لمحہ ہے جب انسان اپنی پوری زندگی کو روک کر اللہ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور کیا کہتا ہے؟ لبیک اللہم لبیک، یا اللہ میں واپس آ گئی ہوں، صرف تیرے لیے واپس آئی ہوں۔ آپ ایسے سمجھیں کہ حج ہمیں یہ یاد دلاتا ہے کہ ہم دنیا کے لیے بنے ہی نہیں ہیں، یا ہم صرف دنیا کے لیے تو نہیں بنے، بلکہ ہماری اصل منزل اللہ سبحانہ و تعالی ہے۔ اور حج ایسی عبادت ہے جو انسان کے اندر ایک نئی سوچ، ایک نیا دل اور نئی زندگی پیدا کرتی ہے۔ اس لیے ہم نے انشاءاللہ اپنے دل کی تبدیلی کرنی ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف اپنے دل کو کنیکٹ کرنا ہے۔ چلیں، اب اس کو ایسے سوچیں کہ اپنی تمام ارد گرد کی چیزوں کو اگنور کریں اور ایک بات سوچیں کہ اگر اللہ مجھے بلائے تو، کیونکہ ہم دنیا میں بہت سے سفر کرتے ہیں، کبھی ہم اسکول ٹرپس کے لیے جاتے ہیں، کبھی ویکیشنز کے لیے، کبھی شادیوں پہ، کبھی نانوں کے گھر، اور کبھی آؤٹنگز کے لیے۔ اور ہم ان تمام جتنے بھی سفر ہوتے ہیں نا، ان سب کے لیے ہم بڑے ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں، پیکنگ کر رہے ہیں، شاپنگ کر رہے ہیں، فوٹوز ہو رہی ہیں، پلاننگز ہو رہی ہیں۔ لیکن حج ڈیفرنٹ ہے، کیونکہ حج صرف جسم کا سفر نہیں ہے، یہ ہماری سول کا سفر ہے، ہمارے ہارٹ کا سفر ہے، اللہ کی طرف واپس آنے کا سفر ہے۔ اور آپ ایسے اس کو فیل کر سکتے ہیں کہ آپ فزیکلی کہیں موجود ہو لیکن دل کہیں موجود ہو، تو ایسا ممکن نہیں ہے۔ حج میں ہماری یہ دونوں چیزیں وہیں موجود ہوتی ہیں۔ چلیں، جلدی سے اب آپ اس کو امیجن کریں کہ اگر اللہ مجھے بلائے تو آپ کی کیا فیلنگ ہوگی؟ آپ کی کیا تیاری ہے؟ آپ کیا کریں گے؟ سب سے پہلے کیا تیار کریں گے؟ کیا پلان کریں گے؟ یا آپ اس کو ایسے سمجھیں، چلیں ایک اور آنسر لکھیں، کیونکہ حج جو ہے نا وہ ہمارے دل کو زندہ کرتا ہے۔ تو آپ اس کو ایسے سمجھیں کہ جب آپ پیس کے بارے میں سوچتے ہیں، امن، سکون، تو آپ کے مائنڈ میں کیا آتا ہے؟ کیونکہ ہمارا بیسک فوکس جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے تعلق ہے۔ تو آپ کے ذہن میں کیا چیز آتی ہے؟ پیس میں کیا چیز ہوگی؟ رین ہوگی، کسی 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 کو بارش میں بہت اچھا لگتا ہے نا، اور کسی کو قرآن سے محبت ہوتی ہے، قرآن ہے، کسی کو سونے سے بہت زیادہ مزہ آتا ہے، تو اس کو وہاں پیس ملتا ہے۔ کوئی دعا کر کے بہت زیادہ سکون فیل کر رہا ہوتا ہے، کوئی اپنی مدر حق سے بہت زیادہ سکون فیل کرتا ہے، اور کوئی مکہ کی یاد میں تڑپ رہا ہے۔ تو آپ کو کیا خیال آتا ہے؟ پیس از اکول ٹو
वैली, हिल्स, स्काई फुल ऑफ स्टार्स एंड ब्राइट मून। हम्म। गुड। यानी नेचर। या पीस क्या है? नेचर। और नेचर किसकी याद दिलाती है? अल्लाह सुब्हानो ताला की। दुआ, मोम हग, स्लीपिंग, मक्का, अल्लाह। हम्म। गुड। बहुत अच्छे आप लोगों के आंसर्स हैं। यानी पीस क्या है? ये तमाम चीजें हैं। ये तमाम, क्योंकि ये अल्लाह ताला से हमें कनेक्ट करती हैं। सजदों में भी सुकून मिलता है, गुड, दुआ में भी, ठीक। लेकिन असल सुकून कहाँ है? अल्लाह ही से। रीडिंग कुरान इन मक्का। वाओ, माशाल्लाह। अल्लाह सुब्हानो ताला आपको वहां लेके जाए। लेकिन असल मसला पता क्या है? आज टीन लाइफ आसान नहीं है। हम क्या कहते हैं, बच्चे ही तो हैं। लेकिन हकीकत क्या है कि टीन एज बड़ी कंफ्यूजिंग वाली एज होती है। कभी कॉन्फिडेंस हाई है, जैसे पहले मैंने बात की, कभी मोटिवेशंस बहुत ज्यादा है, कभी सैडनेस है, कभी लोनलीनेस है, कभी इनसिक्योरिटीज है, कभी अल्लाह के बहुत करीब फील कर रहे हैं और कभी बहुत दूर। और फिर दुनिया का कॉन्स्टेंटली प्रेशर है। प्रीटी लगो, कूल बनो, परफेक्ट बनो, पॉपुलर बनो। और हज, हज इंसान को सिखाता है कि बस अल्लाह के बंदे बनो। और कभी कभी इंसान इतना डिस्ट्रैक्ट हो जाता है कि वो अपने रब से दूर हो जाता है। और ये वजह के, और होता क्या है? नमाजें जल्दी जल्दी, कुरान जल्दी जल्दी पढ़ लो, गोल बस पूरा करना है, और दुआ मुश्किल से 1 सेकंड बस, रिचुअल की तरह। और फिर आहिस्ता आहिस्ता दिल जो है वो अल्लाह ताला से दूर होने लगता है। इम्पैक्ट क्या होता है? गुनाह नॉर्मल होने लगते हैं, इबादत बोरिंग लगने लगती है, और फिर दुनिया कूल, दुनिया सब कुछ लगने लगती है। लेकिन अल्लाह सुब्हान व ताला अपने बंदों को छोड़ता नहीं है, वो बुलाता रहता है। वो आपसे मोहब्बत करता है। वो आपको अपना बनाना चाहता है, इसीलिए वो आपको अपने घर बुलाता है। और हमने यहाँ पर इमेजिन करना है कि जब हम अल्लाह के घर होंगे, तो हमने अल्लाह सुब्हान व ताला से अपना ताल्लुक कैसे बनाना है। अभी हमने इस चीज को यूं इमेजिन करना है, क्योंकि मैंने पहले भी कहा हम फिजिकली वहां मौजूद नहीं है, लेकिन हमारी इमेजिनेशंस में हम वहां मौजूद है। तो हमने अल्लाह ताला से एक लम्हे के लिए, मैं आपको मौका दूंगी, फौरन से दुआ मांगे कि, और इमेजिन करें कि आप अल्लाह के घर में हैं। तो आपने अल्लाह ताला से क्या फीलिंग आपकी है, क्या दुआ मांग रहे हैं? 1 सेकंड के लिए दुआ मांगे। हम्म। दुआ लिखने की जरूरत नहीं है, सब ने इंशाल्लाह दुआ मांग ली होगी, और मुझे उम्मीद है सब ने अल्लाह ताला से अपनी मोहब्बत, अपनी कुर्बत, अपने घर जाने की तलब जाहिर की होगी। और अल्लाह ताला आप सब की दुआओं को कबूल फरमाए। अब हम देखेंगे कि हज इतना खास क्यों है। क्यों? क्योंकि हज कंफर्ट को छोड़कर अल्लाह को चूज करना सिखाता है, और दुनिया की टेम्पररी हकीकत याद दिलाता है। आप देख रहे हैं, एक तरफ दुनिया है, उसकी लग्जरीज, उसकी खूबसूरती, और दूसरी तरफ काबा, खूबसूरत मंजर, अल्लाह सुब्हानो ताला की याद। हज इंसान को रिमाइंड करवाता है कि ये दुनिया टेम्पररी है। स्कूल टेम्पररी, लुक्स टेम्पररी, पॉपुलैरिटी टेम्पररी, फॉलोअर्स टेम्पररी, लेकिन अल्लाह के साथ ताल्लुक हमेशा रहने वाला, हमेशा के लिए। आप इसको ऐसे फील करें, कभी ऐसा हुआ है कि बाहर आप स्माइल दे रहे हैं लेकिन अंदर सैड है? क्यों? क्योंकि हम सब इंसान हैं, हमें अल्लाह की जरूरत है। और जब हम अंदर से सैड होते हैं तो हमें महसूस होता है कि ये दुनिया टेम्पररी है, इसमें हमने हमेशा के लिए नहीं रहना। हमें अल्लाह ताला से अपने ताल्लुक को मजबूत करना है। क्योंकि दुनिया क्या है? दुनिया कहती है अपनी वैल्यू लोगों से लो, लेकिन हज क्या सिखाता है? हज सिखाता है कि अपनी वैल्यू अल्लाह से लो। और शायद इसी वजह से हद से पलटने वाले दुनिया को मामूली समझना लगते हैं। उन्हें दुनिया छोटी लगने लगती है। इंसान की ईगो टूटती है, दिल नरम होता है, अपनी पहचान होती है, खुद की रियलाइज करता है कि मैं क्या हूँ, मैं अल्लाह के लिए बना हूँ। और फिर सबसे बढ़कर अपने रब को ढूंढ लेता है।
जब हम अल्लाह ताला को ढूंढ लेते हैं ना, तो फिर हमें दुनिया की कंफर्ट कम महसूस होने लगती है। आज की दुनिया हमें ये सिखाती है, अपनी मर्जी से जियो, जो दिल करे वो करो, जो अच्छा लगे वो पहनो, कंफर्ट में रहो, इजी रहो, जो आसान लगे वो चुन लो। लेकिन हज मुश्किल का सफर है, ऑपोजिट चीजें सिखाता है। हज सिखाता है हर वो चीज जो तुम्हें कंफर्टेबल लगती है जरूरी नहीं है वो अल्लाह को भी पसंद हो। कभी कभी अल्लाह ताला हमें कंफर्ट जोन से निकालता है, क्यों? ताकि हमारा दिल जागे। आप जरा सोचें, इतनी गर्मी है, इतना रश है, इतना लंबा सफर है, इतनी थकन है, इतने सिंपल से हमने कपड़े पहनने हैं, कोई लग्जरी नहीं है, फिर भी लाखों लोग खुशी खुशी जाते हैं और खुशी खुशी आते हैं, क्यों? क्योंकि वहां इंसान दुनिया नहीं, अल्लाह को चूज करता है। अगर हज इतना डिफिकल्ट है, तो लोग फिर भी बार बार क्यों जाना चाहते हैं? जी, क्या कहेंगे आप इसके बारे में? अभी देखा ना, हज में मुश्किलात हैं, लेकिन फिर भी क्यों जाना चाहते हैं? और सुना है आपने, जब कभी कोई एक इंसान वहां से होके आता है, चाहे वो उम्रा करके आता है, और फिर बार बार दुआएं मांगते हैं कि अल्लाह मुझे एक दफा दोबारा ले जा, अल्लाह की याद, उस काबे से मोहब्बत, क्यों? क्यों जाना चाहता है इंसान? क्या रीजन आती है आपके जेहन में? क्योंकि हज जो है ना, अल्लाह ताला से मोहब्बत करना सिखाता है और इंसान के दिल की दुनिया को बदल देता है। और जब दिल अंदर से बदल जाता है ना, और अल्लाह ताला ने दिल बनाया किस लिए है? अपने लिए बनाया है, दुनिया के लिए नहीं बनाया। तो जब दिल बदल जाता है, दिल में अल्लाह की मोहब्बत आ जाती है, तो फिर बार बार उसके घर जाने का दिल चाहता है। आप इसको यूं ही समझें, हमें जिससे मोहब्बत होती है, हमारा दिल चाहता है हम उसी के पास रहें, हम बार बार उनके घर जाएं। हमारे कोई दोस्त हैं, हमारे कोई कुलीग्स हैं, हमारे कोई चाहने वाले हैं, कि कोई भी, आपको अक्सर बच्चों को नानों के घर जाके बहुत मजा आता है, वहां आपकी खाला हैं, उनके बच्चे हैं, मामू के बच्चे हैं। तो क्यों? क्योंकि वहां आपका दिल लगता है। तो जब अल्लाह के साथ दिल लग जाएगा, तो फिर उसी के घर जाने को बार बार दिल चाहेगा ना। बिल्कुल, बहुत प्यारा जवाब दिए कि पीस एंड हैप्पीनेस होती है वहां पर, बिल्कुल अमन है, खुशी है, सुकून है, इसलिए बार बार वहां जाने का दिल चाहता है। और फिर ये चीज बार बार याद रहती है कि दुनिया परमानेंट हाउस नहीं है। हम यहाँ एंजॉय करने नहीं आए, हम यहाँ सिर्फ अल्लाह सुब्हानो ताला तक पहुंचने आए हैं। आज अगर आप देखें तो हमारी खास तौर पर यूथ की, बच्चों की जो उम्र है, इसमें पूरी जो उनकी लाइफ है कंफर्ट के गिर्द घूम रही है। एसी ना हो तो इरिटेशन होनी शुरू हो जाती है, वाईफाई स्लो हो जाए तो गुस्सा आना शुरू हो जाता है, फोन जरा सा दूर रखा हो तो एंजाइटी होना शुरू हो जाती है, अगर पेपर्स में मामा फोन ले लें तो गुस्सा, डिप्रेशन, मूड खराब, मूड स्विंग्स, और अगर आपकी पसंद का खाना ना मिले तब भी मूड खराब हो जाता है। लेकिन आप ये देखें कि जब हम हज पे जाते हैं, अल्लाह के घर जाते हैं, तो जितना भी हम अपने आप को कंफर्ट में रखने के आदी हो, वहां पर जाकर हम हर मुश्किल को फेस करते हैं और वहां खुश रहते हैं। वहां ना हमें एसी की नीड है, वहां ना हमें वाईफाई की जरूरत है, वहां ना हमें फोन की इतनी तड़प है, और ना ही हमें अपनी पसंद के खाने मिल रहे होते हैं। जो मिल रहा होता है हम खुशी खुशी खाते हैं, यानी कंफर्ट से निकलकर हम अल्लाह ताला से अपने ताल्लुक को बनाते हैं। और स्ट्रोंग इंसान वो नहीं है जो कंफर्ट में रहता है, स्ट्रोंग इंसान वो है जो अल्लाह के लिए अपनी ख्वाहिशात को छोड़ सके। चलें, इमेजिन करें कि अल्लाह ताला आज अगर आपसे कहे कि एक चीज मेरे लिए छोड़ दो, तो क्या छोड़ना आपके लिए सबसे ज्यादा मुश्किल होगा? हर एक ने कोई ना कोई अपने लिए बहुत पसंदीदा चीज बनाई हुई है, तो क्या आपके लिए सबसे मुश्किल है? उसको आप जरूर लिखें, अपने जो आपने डायरी ली हुई है ना, उनके पास लिखें कि क्या चीज छोड़ना मेरे लिए सबसे ज्यादा मुश्किल है। वो आपके फोन हो सकते हैं, वो आपकी गेम है, वो आपकी म्यूजिक सुनने की एडिक्शन है, वो आपकी अटेंशन सीकिंग के लोग मुझे वाह वाह करें, लोग मुझे जो है वो सराहें कि तुम बहुत परफेक्ट हो। वो आपके टॉक्सिक फ्रेंडशिप हो सकते हैं, वो आपकी ईगो हो सकती है, वो आपका गुस्सा हो सकता है कि जिस जो आप नहीं छोड़ पा रहे,
वो दूसरों से आपका हसद और जलन हो सकता है। तो हज असल में यही प्रैक्टिस है। अल्लाह सुब्हानो ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, वतज़व्वदू फ़इन्न खैरज़्ज़ादि तक़वा, और ज़ादे राह ले लो, और बेहतरीन ज़ादे राह तकवा है। यानी हज हमें सिखाता है कि असल प्रिपरेशन कपड़ों की नहीं करनी, बैग्स की नहीं करनी, ज्वेलरीज की नहीं करनी, शॉपिंग्स की नहीं करनी, बल्कि असल प्रिपरेशन दिल की करनी है, उसमें तकवा होना चाहिए। चले, अब आपसे मेरा एक सवाल है, एक छोटी सी एक्टिविटी है। अपनी लाइफ की एक कंफर्ट चीज को सोचे, और अगर आपको वो अल्लाह के लिए छोड़नी पड़े तो आपको मुश्किल लगेगी। यहाँ पर आप जल्दी से लिखें वो कौन सी ऐसी चीज है और वो आपने छोड़ना है। ये लिख लें कि इंशाल्लाह कम जरूर कर देना है। जी, इंस्टाग्राम। ठीक है, इसकी आपने टाइम ड्यूरेशन कम करनी। क्यों? क्योंकि अगर वो आपको अल्लाह ताला से दूर कर रही है, आपकी नमाजें छूट रही हैं या डिले हो रही हैं, या आपका अल्लाह ताला से वो कनेक्शन दुआ की तरफ नहीं बन रहा, तो आपने उसको छोड़ना है। जी, एक और जवाब आया, टिकटॉक, सोशल मीडिया। इसको हमने टाइम लिमिट करना है, इतने से इतने बजे तक, और उसके बाद हमने मोबाइल को दूर रख देना है, लैपटॉप को दूर, जितने भी आपके गैजेट्स हैं उनको नहीं पकड़ना। क्यों? क्योंकि हमने अल्लाह ताला से कनेक्शन बिल्ड करना है। और खास तौर पर इन दिनों में तो बहुत ही खूबसूरत प्लानिंग करनी है। गेम्स, गेम्स को भी टाइम लिमिट में लेके आना है, एक जोन में लेके आए कि इतनी टाइम टाइम जो है मैं इसको दूंगी, बाकी ये मेरी इबादत का टाइम है। मोबाइल, लैपटॉप, देखे ये आज हमारी सबकी बहुत बड़ी, एक समझें कि शैतान ने हमारे लिए ये वसवसा डाल रखा है और हमें इंगेज किया हुआ है इन चीजों के साथ। ये हमने छोड़ना है, अपनी लाइफ की कंफर्ट्स को छोड़ के अल्लाह ताला से ताल्लुक बनाना है। और अल्लाह का घर यानी हज हमें अल्लाह को दुनिया पर प्रेफर करना सिखाता है। और आप देखेंगे कि यही चीज हमें हजरत इब्राहिम की स्टोरी में नजर आएगी, जहां मोहब्बत भी थी, जहां अल्लाह ताला से कनेक्शन भी था, और अल्लाह सबसे ऊपर था। हज सिर्फ रिचुअल नहीं है, ये मोहब्बत की स्टोरी है, ट्रस्ट की स्टोरी है, कुर्बानी की स्टोरी है। तो चलिए, अब हम उनकी तरफ चलते हैं जिनके बगैर हज की स्टोरी मुकम्मल ही नहीं हो सकती, और वो है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक फैमिली है, एक ऐसी खूबसूरत फैमिली की स्टोरी जिनकी वजह से हज जो है वो खूबसूरत बन गया है। एक ऐसी फैमिली जिसने अल्लाह को हर चीज से ज्यादा मोहब्बत दी। अल्लाह के बड़े ही प्यारे नबी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इतने ओबीडियंट कि जो बात अल्लाह ताला कहते हैं वो फौरन मान लेते हैं। लेकिन हुआ क्या, एक दिन अल्लाह ताला ने उनका टेस्ट ले लिया। हम सब के भी टेस्ट होते हैं, इंशाल्लाह हम इस पे बात करेंगे। अब आप इसको इमेजिन करें, बहुत सालों बाद अल्लाह ताला ने उन्हें एक बेटा दिया, हजरत इस्माइल। और उसकी कितनी मोहब्बत होगी उनके दिल में। आप ऐसे सोचें कि बहुत ही ज्यादा आप किसी चीज का वेट कर रहे थे और आपको वो चीज मिल गई, आप उसे कितना प्रोटेक्ट करेंगे, कितना करीब लगा के रखेंगे। लेकिन हुआ क्या, अल्लाह ताला ने ख्वाब में हुक्म दिया, अपने बेटे को अल्लाह के लिए कुर्बान कर दो। ये वर्ड्स ही कितने डिफिकल्ट हैं, कितना मुश्किल है ये सुनना। लेकिन हजरत इब्राहिम की स्टोरी हमें ये सिखाती है कि ये उनके लिए मुश्किल नहीं था, क्योंकि ट्रू लव मीन्स पुटिंग अल्लाह फर्स्ट। जो सच्ची मोहब्बत होती है ना, वहां अल्लाह प्रायोरिटी होती है, वो सबसे ऊपर होता है। और अगर मैं आपसे ये कहूं कि अगर आपकी फेवरेट चीज आपसे ले ली जाए तो आपको कैसा फील होगा? एक वर्ड में आंसर दें, क्या फील होगा? आपका कोई फेवरेट चीज, अभी जिस तरह आप सब ने खुद ही बताया, आपके मोबाइल्स ले लिए जाएं, आपकी कोई भी आपकी जो फेवरेट चीज है, आपको क्या फील होगा? आप सैड होंगे, आप लोनली होंगे, आपको गुस्सा आएगा, आपको इरिटेशन, आपको एंजाइटी, डिप्रेशन, बैड फीलिंग। जी, आप बैड फील, सैड सैड। हम्म। अब यहाँ पर आप देखें कि मेरे पास ये छोटी छोटी चीजें, लेकिन वहां तो बेटे की बात है, और बेटा भी ऐसा जो बहुत ज्यादा दुआओं के बाद मिला है, और अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आए इसको अल्लाह के रास्ते में दे दें।
اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کا رویہ کیا ہے کہ انہوں نے صرف باتیں نہیں کی تھی کہ میں تو اللہ تعالیٰ سے بڑی محبت کرتا ہوں. ہم تو کہتے ہیں نا کہ آئی لو اللہ سبحانہ و تعالیٰ، اور ہم اس کے بڑے بڑے پوسٹرز لگاتے ہیں، ہم اپنے جو انسٹاگرام پہ سٹوریز لگاتے ہیں، ہم اپنے سٹیٹس لگاتے ہیں کہ بس آئی لو اللہ، آئی لو اللہ. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے صرف باتیں نہیں کی، انہوں نے پروف کیا. اور حضرت اسماعیل، وہ تو کیا ہی رول ماڈل ہے، اتنی امیزنگ پرسنالٹی. انہوں نے کیا جواب دیا کہ ابا جان، آپ کو جو حکم ملا ہے وہ کر دیجئے، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے. اب یہ دیکھیں کہ باپ ہی صرف اوبیڈینٹ نہیں تھے، بیٹا بھی بہت اوبیڈینٹ تھا. یعنی پوری کی پوری فیملی اللہ فرسٹ مینٹیلٹی تھی، اللہ سے سب سے زیادہ محبت تھی ان کو. اور آج ہمارے ٹیسٹ ڈفرینٹ قسم کے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سے شاید قربانی میں ہمارے بچے نہیں مانگ رہا، خون نہیں مانگ رہا، اور اللہ تعالیٰ کو جانور بھی نہیں چاہیے. اللہ تعالیٰ کچھ اور مانگتا ہے. اور ان میں کیا چیزیں ہیں ہمارے؟ مثال کے طور پر غلط عادتوں کو چھوڑ دینا، ایگو کو چھوڑ دینا، غصے کو چھوڑ دینا، گناہ کو چھوڑ دینا. آپ ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں وہ چھوڑ دیں. حرام فرینڈشپس کو چھوڑ دینا. یہ جو ہم کہتے ہیں کہ یہ تو میرا دوست ہے، یہ میرا بوائے فرینڈ ہے، یہ میری گرل فرینڈ ہے، ان سب کو چھوڑ دینا. اصل سوال یہ ہے کہ کیا ہم اللہ کے لیے سیکریفائس کر سکتے ہیں؟ اور یہی سوال ہم نے اپنے آپ سے کرنا ہے. آپ سب یہ سوال اپنے نوٹ بکس پہ لکھیں، کیا میں اللہ کے لیے سیکریفائس کر سکتا یا کر سکتی ہوں؟ کیونکہ بعض اوقات ہم کہتے ہیں میں اللہ سے محبت کرتی ہوں، لیکن جب ہماری کسی خواہش کے اگینسٹ بات آتی ہے تو ہم رک جاتے ہیں. حج ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اللہ سے محبت صرف فیلنگز نہیں ہے، اوبیڈینس بھی ہے. اب آپ نے ایک ایسی چیز سوچنی ہے جو مجھے اللہ تعالیٰ سے دور کرتی ہے، اور اللہ تعالیٰ مجھے آج یہ کہہ رہے ہیں کہ تمہیں مشکل تو لگے گا لیکن تم اسے چھوڑ دو. جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے لیے اپنی سب سے پیاری چیز قربان کی تھی، اسی لیے اللہ نے انہیں ہمیشہ کے لیے انفورگیٹیبل بنا دیا. یعنی وہ کبھی بھی نہیں بھولے جائیں گے، ہر وقت ان کی سنت زندہ رہے گی. اور آخر میں دیکھیے اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل کو بچا بھی لیا. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کو خون نہیں چاہیے تھا. اللہ تعالیٰ صرف ان کے دل کو ٹیسٹ کر رہے تھے کہ کیا وہ جو باتیں کر رہے ہیں وہ سچ کہہ رہے ہیں، کیا واقعی اللہ تعالیٰ سب سے اوپر ہے. اور یہی اسپرٹ آج بھی حج میں زندہ ہے. لیکن مجھے اور آپ کو اپنے آپ سے یہ سوال کرنا ہے کہ اگر مجھے اللہ تعالیٰ کے لیے کسی ایک چیز کو چھوڑنا پڑے تو کیا میں اس سیکریفائس کے لیے تیار ہوں؟ اور یہ جواب آپ نے خود اپنے آپ کو دینا ہے. چلیں آگے ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت حاجرہ علیہ السلام کا کیا لیسن ہے ہمارے لیے. کیونکہ حج کی ایک بہت ایموشنل اور پاورفل سٹوری حضرت حاجرہ کی بھی ہے. آپ اس کو ایسے امیجن کریں، ایک عورت، سنسان صحرا، چاروں طرف ریت ہی ریت ہے، نہ پانی ہے، نہ پیپلز ہیں، نہ کوئی شیلٹر ہے، اور ساتھ چھوٹا سا بچہ ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام. اور یہ سچویشن کتنی سکیری ہوگی، لیکن سب سے امیزنگ بات کیا تھی؟ حضرت حاجرہ پینک نہیں ہوئی. جب حضرت ابراہیم انہیں وہاں چھوڑ کر جانے لگے تو انہوں نے پوچھا کیا آپ کو اللہ نے ایسا کرنے کا حکم دیا ہے؟ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا ہاں. تو حضرت حاجرہ نے فوراً کہا ٹھیک ہے، پھر اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا. یہ تھا ٹرسٹ ان اللہ. اب میں آپ سے ایک سوال کرتی ہوں کہ کبھی آپ کی لائف میں ایسا ہوا ہے کہ سب کچھ ہوپلیس لگ رہا ہو؟ مثال کے طور پر ایگزامز کا سٹریس ہے، فرینڈشپس میں پرابلم آ رہی ہے، گھر کے مسائل ہیں، لونلی نیس ہے، انزائٹی ہے، اور آپ بالکل ہوپلیس ہو رہے ہیں. جی، ایسا ہوتا ہے نا کبھی کبھی. حضرت حاجرہ بھی ایسے ہی مومنٹ میں تھی، لیکن وہ پینک بھی نہیں ہوئی اور انہوں نے ہار بھی نہیں مانی. پھر کیا ہوا؟ اب ہوا یہ کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پیاس لگی. حضرت حاجرہ جو ہے وہ پانی ڈھونڈنے لگی. وہ صفا پہاڑی پر گئیں، پھر مروہ پر گئیں، پھر صفا پر، پھر مروہ پر، اور یوں کرتے کرتے انہوں نے 7 چکر لگائے. اب آپ امیجن کریں، گرمی ہے،
थकन है, परेशानी है, लेकिन कोशिश जारी है। और यही वजह है, आज भी दुनिया के लाखों मुसलमान सफा और मरवा के दरमियान चक्कर लगाते हैं। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने हजरत हाजरा की कोशिश को हमेशा के लिए ऑनर दे दिया। अल्लाह ताला किसी की कोशिश को जाया नहीं करते। अल्लाह ताला रिजल्ट से पहले आपकी एफर्ट्स देखते हैं। हजरत हाजरा के पास पानी नहीं था, लेकिन कोशिश थी, तो अल्लाह ताला ने वहां से जमजम निकाल दिया है। जब कोई अल्लाह ताला पर ट्रस्ट करके कोशिश करता है, तो अल्लाह ताला रास्ते खोल देता है उस जगह से जहां से इंसान सोच भी नहीं सकता। अब हमें क्या करना है? हम हमारे साथ क्या मामला होता है कि हम सोचते हैं कि बहुत जल्दी हम हार मान जाते हैं। और आज जो हमारा यूथ है, हमारे टीनेजर्स हैं, वो बहुत जल्दी गिव अप कर देते हैं। मोस्टली क्या जवाब आता है? मैं नहीं कर सकती, मेरी तो लाइफ ही खराब है, अब कुछ नहीं हो सकता, मुझे कोई समझता ही नहीं है मेरी प्रॉब्लम्स क्या चल रही हैं। लेकिन सफा और मरवा हमें ये सिखाते हैं कि मोमिन जो है वो होपलेस नहीं होता। मोमिन कोशिश करता रहता है, दुआ करता रहता है, अल्लाह पर ट्रस्ट रखता है। कभी कभी अल्लाह ताला फौरन आंसर नहीं देता, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि अल्लाह ताला सुन नहीं रहा। हजरत हाजरा 7 चक्कर लगा रही थी, और शायद हर चक्कर में दिल और ज्यादा बेचैन हो रहा था। अल्लाह ताला डिले कर रहे थे, क्यों? ताकि पूरी दुनिया को एक मैसेज दे सके कि कोशिश कभी भी वेस्ट नहीं होती। अब आप लोगों ने यहाँ पर सोचना है अपनी लाइफ की एक प्रॉब्लम जिसमें आप होपलेस फील करते हैं, और वो आप प्रॉब्लम यहाँ पर इमेजिन करें, सोचें, लिखें। कौन सी ऐसी प्रॉब्लम है आपके साथ जहां पर आप होपलेस हो जाते हैं, आप कहते हैं ये नहीं हो सकता? जल्दी से जवाब दें। हर इंसान की जिंदगी में मुख्तलिफ सिचुएशंस आती हैं। मैं फर्स्ट नहीं आ सकती, मैं आगे नहीं बढ़ सकती, मेरी तो जिंदगी खराब है जी। कहाँ पे आपको लगता है कि मुश्किल है, होपलेस, ना उम्मीद? हम्म। चले, अब आप इसको ऐसे सोचें कि अगर हजरत हाजरा गिव अप कर देती तो फिर क्या होता? हम्म। जिस तरह ये जवाब आया कि मेरे घर वाले मेरे खिलाफ है, तो ये क्या है? ये नाउमीदी है। फिर एक आंसर आया कि आई कैन नॉट डू इट, मैं नहीं कर सकती। आप कर सकते हैं। यानी हजरत हाजरा के इस पूरे वाकये में हमारे लिए जो मैसेज है वो ये है कि आई कैन डू इट। होप, उम्मीद जिंदा है। क्योंकि हजरत हाजरा अगर गिव अप कर देती तो जमजम ना मिलता। इसलिए कभी अल्लाह से उम्मीद मत छोड़ें। और जब कभी आप अल्लाह पर ट्रस्ट करना सीख लेते हैं, तब आप अपनी असल आइडेंटिटी को समझने लगते हैं। तब आपको पता चलता है कि मैं मोमिन हूँ, मुसलमान हूँ, मेरी जिंदगी का पर्पस क्या है, मुझे क्यों अल्लाह ताला ने पैदा किया है। हम्म। अब हम देखेंगे कि आइडेंटिटी रीसेट यानी इज इक्वल टू एहराम। हज का एक बहुत खूबसूरत और बहुत पावरफुल मूवमेंट होता है एहराम को पहनना। जब आप ये वेयर करते हैं, अब आप इसको ऐसे इमेजिन करें, दुनिया में लोग अपनी आइडेंटिटी किस चीज से बनाते हैं? और उसमें फिर वही चीजें आती हैं। ब्रांडेड क्लॉथ, मैं फलां ब्रांड का कपड़ा पहन रही हूँ, फलां टैग लगा होना चाहिए। फैशन के साथ आजकल ये फैशन में इन है। आप देखें हेयर स्टाइलिंग, उसमें कितना ज्यादा हो चुका है, फलां कट से अपनी पहचान बना रहे हैं। शूज, ब्रांड्स, फॉलोअर्स, लुक्स, स्टेटस, पॉपुलैरिटी। और टीन, इनके लिए तो प्रेशर फीलिंग है। लोग क्या कहेंगे, मैं कैसी दिख रही हूँ, मेरे पास क्या है? लेकिन हज में क्या होता है, सब एक जैसे। ना कोई
अमीर नजर आ रहा है, ना कोई गरीब नजर आ रहा है, ना कोई सेलिब्रिटी नजर आ रहा है, ना कोई आपको इन्फ्लुएंसर नजर आ रहा है, सिर्फ एक बंदा और उसका रब। अब यहाँ पर सोचें कि अगर दुनिया के सारे लेबल्स हटा दिए जाएं तो असल में मैं कौन हूं। ये एहराम हमें सिखाता है कि एहराम सिर्फ कपड़ा नहीं है, ये हमारी ईगो को तोड़ता है। जब हम ये वाइट एहराम, मर्द खास तौर पर जो वेयर करते हैं, और औरतों के लिए तो स्पेसिफिक एहराम नहीं होता, उनका जो भी लिबास है वो एहराम ही है। लेकिन जब हम उस मोड में, उस जोन में चले जाते हैं तो हमारी ईगो टूटती है, हमारी अना टूटती है, हमारे अंदर की मैं टूटती है। आप इसको यूं ही समझे, अगर आपसे आपकी फेवरेट ब्रांड्स या आपका फेवरेट स्टाइल ले लिया जाए, या आपका सोशल मीडिया पे जो इमेज बना हुआ है वो ले लिया जाए, तो क्या आप फिर भी कॉन्फिडेंट रहेंगे? क्या आपने अपनी आइडेंटिटी उससे बनाई है, या फिर आपने अल्लाह के बंदे बनने से अपनी आइडेंटिटी बनाई है? क्योंकि अक्सर इंसान अपनी वैल्यू अल्लाह से नहीं, लोगों से लेने लगता है, लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं। तो आज सोशल मीडिया ने आइडेंटिटी को और ज्यादा कंफ्यूजिंग बना दिया है। कैसे? जैसे लोग फिल्टर के बगैर पिक्चर्स डालने से डरते हैं। मेरे फेस पे एक्नी नजर आ रही है, मेरा फेस जो है वो ऐसे नहीं, मेरी नाक जो है वो मोटी दिख रही है, तो मैं ऐसे फिल्टर लगा के शार्प कर लूं। तो क्या होता है कि इंसान जो है वो बहुत ज्यादा इसके लिए एडिक्टेड हो चुका है। मसलन लाइक्स कम आए तो हमारे मूड खराब होने लगते हैं। लोगों की ओपिनियन पूरी सेल्फ वर्थ बन चुकी है। लेकिन एहराम हमें ये बताता है, एक सादा सिंपल ये जो लिबास है, वो हमें सिखा रहा है कि आपकी वैल्यू आपके कपड़ों, आपकी लुक्स, आपके फॉलोअर्स, आपकी सोशल मीडिया में नहीं है। आपकी वैल्यू अल्लाह के नजदीक है। अल्लाह सुब्हानो ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, इन अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम। अल्लाह के नजदीक सबसे ज्यादा इज्जत वाला वो है जो सबसे ज्यादा तकवा वाला है। और तकवा क्या होता है? तकवा होता है अल्लाह ताला का कुर्ब, अल्लाह की मोहब्बत में नेकियां करना, अल्लाह के खौफ से गुनाहों को छोड़ देना, यानी अल्लाह से कनेक्शन दिन ब दिन बढ़ाते चले जाना। और फिर एक और हदीस के मफहूम से हमें ये पता चलता है कि अल्लाह सुब्हानो ताला हमारे फेसेस नहीं देखता कि हम कितने परफेक्ट और कितने खूबसूरत दिख रहे हैं। अल्लाह सुब्हानो ताला हमारे हार्ट्स देखता है, हमारे दिल को देखता है कि उनके अंदर क्या फीलिंग्स हैं, वो इमोशनली अल्लाह ताला से कितने कनेक्ट हैं। क्योंकि कभी कभी हम इतने फेक बन जाते हैं कि खुद भी नहीं पता चलता कि मैं कौन हूँ। स्कूल में अलग पर्सनैलिटी है, ऑनलाइन अलग हम हैं, फ्रेंड्स के साथ अलग हैं, शादियों पे अलग हैं, मस्जिदों में अलग हैं, घर में अलग हैं, यानी इतने चेहरे हमारे। लेकिन अल्लाह ताला से ताल्लुक, और खास तौर पर ये जो हज है, वो इंसान को वापस उसकी असल की तरफ लेके आता है। नो फिल्टर्स, नो प्रिटेंडिंग, जस्ट यू एंड अल्लाह सुब्हानो ताला। चलें, अब आप ये सोचें कि एक ऐसा लेबल आपने सोचना है जो दुनिया ने आप पर लगा रखा है। मसलन आप जिससे खुश होते हैं, कोई आपको प्रीटी कहता है, आप किसी लेबल से एंग्री होते हैं, कोई आपको अगली कहता है, कोई आपको कहता है आप टॉपर हो, आप उससे बहुत ज्यादा आपकी मोटिवेशन हाई हो जाती है, कोई आपको लूजर कहता है तो आप डाउन हो जाते हैं, कोई आपको कूल कहता है तो आप खुश हो जाते हैं, कोई आपको शाय कहता है, कोई आपको बोरिंग कहता है, कोई आपको अटेंशन सीकर कहता है। और अब आप इन तमाम लेबल्स को सोचें और अपने लिए सोचें कि मैं किस लेबल से सबसे ज्यादा जो है वो खुश होती हूँ या मैं बैड फील करती हूँ, और उस लेबल को मैंने अपने आप से हटाना है। और जैसे ही मैंने उस लेबल को हटाया, तो क्या फिर मेरी वही वैल्यू रहेगी? जल्दी से इस बारे में आप सोचें कि आप अगर प्रीति, अगर आपको लोग कहते हैं और वो कहना छोड़ दें, और आप एक नॉर्मल इंसान हो, तो क्या आप वैसे ही रहेंगे? आपकी वही वैल्यू रहेगी? आप वही फील करेंगे? जी, जल्दी से चैट बॉक्स में जवाब दें।
کیونکہ احرام جو ہے نا، وہ ہمیں یہ یاد دلاتا ہے کہ ہماری جو اصل آئیڈینٹی ہے نا، وہ لوگوں کے لیبلز میں نہیں ہے، وہ عبداللہ ہونے میں ہے، اللہ کی بندی، اللہ کا بندہ۔ ہوں بہت سارے بچوں نے یہ جواب دیے کہ انہیں برا فیل ہوگا، بیڈ فیل ہوگا، پروبیبلی نو، یعنی وہ ایسا فیل نہیں کریں گے کیونکہ انہوں نے ان لیبلز کے ذریعے جینا شروع کر دیا ہے۔ اگر کوئی آپ کو اچھا کہتا ہے تو آپ اچھے بن جاتے ہیں، اور اگر کوئی آپ کو برا کہتا ہے تو آپ برے بن جاتے ہیں۔ تو ہم نے اپنے وہ لیبلز اتارنے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں پکچرز میں، وہ تمام لیبلز جو ہیں وہ ان کو ڈسٹروائے کر رہے ہیں، ان کو اتاریں اپنے تمام لیبلز، اور کس لیبل کو آپ نے اپنے اندر جنریٹ کرنا ہے؟ عبداللہ، اللہ کا بندہ، اللہ کی بندی۔ اور عبد کون ہوتا ہے؟ عبد بندہ ہوتا ہے، اور عبد کا ایک معنی ہوتا ہے غلام۔ جب ہم اللہ کے بندے بنیں گے تو پھر ہم اللہ تعالیٰ کی ہر بات مانیں گے، اور وہی ہماری آئیڈینٹی ہوگی، اور وہ سب سے خوبصورت آئیڈینٹی ہے۔ اس لیے اللہ کے بندے بن کے زندگی گزارنی ہے، کیونکہ جب ہم دنیا کے تمام لیبل توڑ دیں گے نا، تب واقعی ہمارا دل لبیک اللہم لبیک پکارے گا۔ پھر ہم فیل کریں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہمارا کنیکشن کیا ہے۔ چلیں، جب ہم اپنے یہ تمام لیبلز اتارتے ہیں نا، تب ہم پکارتے ہیں لبیک اللہم لبیک۔ اور حج کی سب سے بیوٹیفل آواز یہی ہے، سب لوگ ایک ہی جملہ پکار رہے ہیں، اور اس کا مطلب کیا ہے کہ اللہ جی میں حاضر ہوں۔ اور اسی لیے ہم نے یہ امیجن کرنا ہے کہ آج اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر ہمیں پکارے تو کیا میں اور آپ ریڈی ہیں نماز کے لیے، گناہ چھوڑنے کے لیے، معافی مانگنے کے لیے، اللہ کو فرسٹ پرائورٹی دینے کے لیے، اور اپنی لائف کو بدلنے کے لیے؟ تو آج ہم نے انشاءاللہ یہ سیکھنا ہے کہ جب بھی اذان ہوگی، ہم نے فوراً سے کیا کرنا ہے؟ لبیک اللہم لبیک۔ جب بھی ہمیں قرآن کی یاد آئے گی، ہم نے فوراً قرآن کے آگے چلے جانا ہے، ٹائم کو ویسٹ نہیں کرنا، کسی اور وقت کا انتظار نہیں کرنا، اور یہ ایکسکیوزز نہیں دینے کہ ابھی موڈ نہیں ہے۔ کیونکہ جب حج میں انسان لاؤڈلی یہ اعلان کرتا ہے کہ اے اللہ میں حاضر ہوں، تو یہاں ہمیں دنیا میں رہتے ہوئے اس فزیکلی اگر ہم وہاں موجود نہیں ہیں تو مینٹلی طور پر ہم نے ہر موقع پر لبیک اللہم لبیک کہنا ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم زبان سے تو لبیک کہہ رہے ہوتے ہیں، لیکن دل ہمارا کہیں اور ہوتا ہے۔ اس لیے آج ہم نے یہ سیکھنا ہے کہ لبیک دل کا لبیک ہے، صرف ہمارے ورڈز نہیں ہے، اوبیڈینس بھی ہے، یعنی ہماری اسپرٹ بھی یہاں پر موجود ہوگی۔ اور اس میں ایک اور چیز ہم نے یہ سیکھنی ہے کہ لبیک کا مطلب صرف میں آ گئی نہیں ہوگا، بلکہ یا اللہ میرے پلان سے پہلے آپ کی مرضی، جتنی بھی میں نے کوششیں کرنی ہے ان سے پہلے آپ کی مرضی، میری خواہش سے پہلے آپ کا حکم، میری دنیا سے پہلے آپ، اور یہی حقیقی بندگی ہے۔ یہاں پر آپ لوگوں نے یہ سوچنا ہے اپنی زندگی کا ایک ایسا ایریا جہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ بلاتے ہیں لیکن میں ڈیلے کر رہی ہوں، مثلا نماز، قرآن، حجاب، والدین کی بات، گناہوں کو چھوڑنا، ٹائم ویسٹنگ۔ اور پھر آپ نے یہ کہنا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر آج مجھ سے یہ پوچھیں کہ کیا تم واقعی لبیک کہنے کے لیے ریڈی ہو، تو کیا میں ریڈی ہوں؟ کیونکہ قیامت کے دن بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ پوچھیں گے کہ میں بار بار تمہیں اپنی طرف بلاتا رہا، کیا تم آئے تھے؟ اور اگر ہم دنیا میں ہی اللہ کی طرف پلٹنے والے ہوں گے تو کتنا خوبصورت احساس ہوگا۔ آج ہی اگر ہم یہ دل سے کہہ دیں کہ لبیک اللہم لبیک، تو ہم قیامت کے دن بھی انشاءاللہ سرخرو ہو جائیں گے۔ کیونکہ جب کوئی واقعی دل سے اللہ کی طرف پلٹتا ہے نا، تبھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے معافی کی توفیق بھی دیتا ہے۔
चलो, अब हम देखते हैं अरफात, क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट दिन है हज का अरफा का दिन। ये वो दिन है जिसके बारे में कहा जाता है अल हज्जु अरफा। हज अरफात से ही है। यानी अगर अरफात ही ना हो तो हज कंप्लीट ही नहीं होता। अरफात का मंजर, इसको आप सब इमेजिन करें, फिर उसी चीज को दोबारा सोचें। एहराम में है, लाखों लोग हैं, खुला मैदान है, सब एक जैसे हैं, कोई फेमस कोई अननोन, किसी को किसी के बारे में कुछ नहीं पता। सब एक जैसे, और सब क्या कर रहे हैं? दुआएं मांग रहे हैं, माफिया मांग रहे हैं, रो रहे हैं, अल्लाह की तरफ पलट रहे हैं। और फिर अरफात इंसान को किस चीज की याद दिला रहा है? क्यामत के दिन की। कि इसी तरह एक दिन पूरी इंसानियत अल्लाह ताला के सामने जमा होगी। उस वक्त भी किसी के पास कोई ब्रांड्स नहीं होंगे, कोई पॉपुलैरिटी नहीं होगी, कोई लेबल्स नहीं होंगे, कोई फॉलोअर्स नहीं होंगे। होगा क्या? मैं और मेरे अमाल। अब हमें अपने आप से ये सवाल करना है कि क्या वाकई अल्लाह सुब्हानो ताला के सामने हमें आज खड़ा होना पड़े तो क्या हम रेडी हैं? क्या हमने उसके लिए तैयारी कर ली है? हम दुनिया के एग्जाम्स के लिए कितनी प्रिपरेशन करते हैं? हम दुनिया के किसी भी मौके के लिए, कहीं जाने के लिए हम कितनी प्लानिंग करते हैं? एक शादी के लिए हम पूरा पूरा साल जो है वो प्लानिंग कर रहे होते हैं, फलां दिन ये पहनूंगी, फलां दिन ये, और यहाँ जाऊंगी, फलां जगह से तैयार होंगी। तो क्या हमने इसके लिए तैयारी की? क्योंकि अरफा का दिन हमें क्यामत की याद दिलाता है। और अगर आप में से किसी को ये मौका मिला हो कि वो अल्लाह के घर गए हो, तो उन्हें ये चीज का बखूबी अंदाजा होगा कि वो खुला मैदान है, और वहीं पर आप देखेंगे कि अल्लाह सुब्हान ताला क्यामत के दिन भी सबको जमा करेंगे। और फिर अरफा का दिन हमें फॉरगिवनेस की भी याद दिलाता है। वो हमें ये फील करवाता है कि अल्लाह के दरवाजे अभी भी खुले हैं, चाहे जितनी भी गलतियां हो चुकी हैं, जितनी भी बार आप अल्लाह ताला से दूर हो चुके हैं, कितने भी गुनाह आपके पास हो चुके हैं, अल्लाह ताला क्या कहते हैं? वापिस आ जाओ, मैं तुम्हें माफ कर दूंगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह सुब्हान ताला अरफात के दिन सबसे ज्यादा लोगों को जहन्नुम से आजाद करते हैं। और सोचें कितना खूबसूरत दिन होगा, कितना इमोशनल दिन होगा। आसमान से रहमत बरस रही होगी और जमीन पर बंदे रो रहे होंगे। और फिर चंद ही दिनों बाद ये हमारे पास दिन आने वाला है। अल्लाह हमें उस दिन तक पहुंचा दे, और हमें उस दिन की फजीलत को जानने के साथ साथ उस पर अमल करने की भी तौफीक दे। क्योंकि बाजुकात होता क्या है कि जब इंसान इस एज में होता है जिस एज में आप हैं, तो आप होपलेस फील करते हैं, सोचते हैं कि मैं बहुत गुनहगार हो गया हूँ, अब तो शायद अल्लाह ताला मुझे माफ ही ना करे, मैं तो कभी भी अच्छी मुसलमान नहीं बन सकती। लेकिन अरफा ये हमें ये बताता है कि अल्लाह की मर्सी हमारे गुनाहों से बड़ी है। हमें अल्लाह ताला हमेशा अल्लाह ताला पुकार रहे हैं माफ करने के लिए। और अल्लाह सुब्हानो ताला की याद भी अरफा के दिन ऐसे आती है कि जब हम इतने बड़े मैदान में होंगे, तो हम इमेजिन करें कि हम किसके लिए यहाँ जमा हुए हैं, क्या रीजन है यहाँ जमा होने की। तो हमारे दिल में एक ही ख्याल आता है कि सिर्फ अल्लाह की जात के लिए, और कोई नहीं है जिसके लिए हम यहाँ पर जमा हो। चले, अब आप ये इमेजिन करें कि आज अगर अरफा का दिन है और आप अरफात में हैं, और आप जानते हैं कि आपकी एक दुआ जरूर कबूल होगी, और आपको मालूम है कि अरफा के दिन दुआएं मांगी जाएं और वो कबूल होती हैं, इसलिए अपनी दुआओं की लिस्ट भी बना लें। और यहाँ पर आप सब जरूर लिखें कि सबसे पहले आप कौन सी दुआ करेंगे। कौन सी दुआ अभी अभी आपके जहन में क्या क्लिक कर रहा है कि कौन सी दुआ मैं सबसे पहले मांगूंगी? हो सकता है सबसे पहले आप जन्नत मांगे, हो सकता है आप माफी मांगे, हो सकता है कुछ बच्चे अपने पेरेंट्स के लिए दुआ मांगे, हो सकता है कुछ बच्चे गाइडेंस मांगे। हर एक की दुआ मुख्तलिफ हो सकती है। बहुत खूबसूरत जवाब आया कि बिना हिसाब किताब के जन्नतुल फिरदौस। अल्लाहुम्मा अजअलना मिनहुम, अल्लाह हमें उनमें शामिल फरमाए जो बगैर हिसाब किताब के जन्नत में जाएंगे। गिव लाइफ टू अल्लाह। हम्म यानी आपने अपनी ये दुआ लिख लेनी है, आपने अपनी नोटबुक पे भी लिखनी है,
کہ مجھے عرفہ کے دن سب سے پہلی دعا کیا مانگنی ہے، اور وہ دعا شدت سے مانگنی ہے، کیونکہ وہ دعائیں قبول ہوں گی، اور یہی عرفہ کے دن کی بیوٹی ہے۔ کیونکہ بعض اوقات ہم لوگوں کے سامنے تو بڑے اسٹرانگ بنتے ہیں، لیکن اصل میں ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے ٹوٹ جانا چاہیے، رونا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یہی پسند ہے، ایک ایسا خوبصورت دل جو واپس آنا چاہتا ہے، جو اپنے رب سے جڑنا چاہتا ہے، جو اپنے رب سے معافی مانگ رہا ہے۔ اور جیسے ابھی بچوں نے کہا نا، وہ جنت میں جانے کی دعا مانگیں گے، میرے سارے گناہ معاف ہو جائیں، تو یہ دعائیں ہمیں اللہ تعالیٰ سے مانگنی ہے، کیونکہ زندگی کے بڑا ہی خوبصورت لمحہ آنے والا ہے، اور اس ٹائم پر جب آپ دعا مانگتے ہیں نا تو وہ دعا قبول ہوتی ہے۔ اور میں آپ سب سے یہ کہوں گی کہ سچے دل سے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں جانے کے لیے اللہ کی رضا، اللہ کے چہرے کا دیدار، دنیا اور آخرت کی بھلائیاں۔ لیکن انسان کے اندر ایک دشمن ہمیشہ اس سے اللہ سے دور کرنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے، اور وہ کوششیں کرتا رہتا ہے۔ اسی لیے وہاں پر حج میں بھی ایک بہت ہی خوبصورت اور پاورفل عمل آتا ہے، اور وہ ہے شیطان کو کنکریاں مارنا، کیونکہ شیطان جو ہے نا، وہ ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے۔ حج کا ایک بڑا ہی خوبصورت اور پاورفل موومنٹ، آپ امیجن کریں، لاکھوں لوگ ہیں، اور وہ چھوٹی چھوٹی کنکریاں کٹھے کر کے ہاتھوں میں لیے ہوئے ایک ہی ڈائریکشن میں جا رہے ہیں، کہاں پہ؟ شیطان کو مارنے۔ کیا کہتے ہیں کہ ہم شیطان کی بات نہیں مانیں گے، لیکن یہاں پر ایک بہت امپورٹنٹ بات ہمیں سمجھنی ہے، حج میں اصل شیطان وہ نہیں آئے گا، ہو سکتا ہے کہ وہ بھی ہو، لیکن اصل میں ہم نے اپنے اندر کے شیطان کو مارنا ہے، کیونکہ کبھی کبھی انسان کا سب سے بڑا دشمن کوئی اور نہیں بلکہ اس کا غصہ، اس کا حسد، اس کی لیزینس، اس کی بیڈ ہیبٹس، اس کی ایگو، اس کی ٹیمپٹیشنز، یہی کچھ ہو جاتی ہے۔ اسی لیے ہم نے اپنے اندر کے شیطان کو ایک نام دینا ہے، اس کے بارے میں سوچنا ہے، میرے اندر کا شیطان کون ہے؟ ہو سکتا ہے وہ اینگر ہے، ہو سکتا ہے وہ جیلسی ہے، ہو سکتا ہے وہ ایڈکشنز ہے، ہو سکتا ہے وہ فون obsession ہے، لیزینس ہے، بیڈ لینگویج ہے، میوزک ہے، اٹینشن سیکنگ ہے۔ اس لیے ہم نے اپنے اندر کے شیطان کو سوچنا ہے۔ حضرت ابراہیم کی سٹوری کو بھی آپ دیکھیں نا، کہ جب ان کو اللہ کا حکم پورا کرنے جا رہے تھے تو ان کو بھی یہ خیال تو کہیں آیا ہوگا، لیکن انہوں نے شیطان کی بات نہیں مانی، وہ اللہ کے حکم پر پورے اترے، انہوں نے شیطان کی بات کو ریجیکٹ کیا۔ آج ہم نے بھی شیطان کی بات نہیں ماننی، بلکہ اپنے شیطان کو دور کرنا ہے، اس کی باتوں میں نہیں آنا۔ اور دیکھیں شیطان صرف وسپر نہیں کرتا، وہ سکرینز کے ذریعے بھی آتا ہے۔ جب کبھی آپ موبائل کھولتے ہیں، رونگ کنٹینٹ آ جاتا ہے، بیڈ لینگویج سامنے آتی ہے، ٹاکسک ٹرینڈز آتے ہیں، حرام ریلیشن شپس کی آفرز آتی ہیں، ٹائم ویسٹنگز کی کتنی وہ ہمارے سامنے چیزیں آ رہی ہوتی ہیں، آپ کو پرائڈ فیل ہو رہا ہوتا ہے، آپ کو شوئنگ آف کرنے کا دل چاہ رہا ہے، یعنی شیطان ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دور کرنے کے لیے آتا ہے، لیکن وہ گریجولی گریجولی یہ سب کام کر رہا ہوتا ہے، تو ہمیں اپنے شیطان کو پہچاننا ہے اور اسے اپنے سے دور کرنا ہے، کیونکہ بعض اوقات انسان جانتا ہے کہ یہ چیز غلط ہے، پھر بھی چھوڑ نہیں پاتا، کیوں؟ کیونکہ اندر کی جنگ ڈیفیکلٹ ہوتی ہے، اور یہی اصل جہاد ہے۔ اصل جہاد یہ ہے کہ خود کو نفس کے خلاف ابھارنا، اس کے خلاف سٹینڈ لینا۔ کنکریاں مارنے کا مطلب ایک رسم یا ایک ریچول نہیں ہے، ایکچولی یہ ایک اعلان ہے کہ میں اپنے گناہوں کے خلاف لڑوں گی، میں ہر بار گرنے کے بعد دوبارہ اٹھوں گی، میں شیطان کو اپنی زندگی کنٹرول نہیں کرنے دوں گی۔ اب یہاں پر آپ سب سوچیں کہ آپ کے اندر کون سا ایسا شیطان ہے، اپنی لائف کی ایک بیڈ ہیبٹ سوچیں جو آپ کو اللہ تعالیٰ سے دور کر رہی ہے، اور آپ نے یہ امیجن کرنا ہے کہ آپ آج اسے مار رہے ہیں۔ آپ اپنے امیجن کریں کہ آپ کے ہاتھ میں سٹونز ہیں اور آپ ان کو مار رہے ہیں، یہ آپ کے اینگر ہے، یہ آپ کی پرائڈ ہے، یہ آپ کی بیڈ ہیبٹس ہیں، اور اس کو آپ نے فیل کرنا ہے،
اور یہ کہنا ہے کہ میں تمہیں اپنی زندگی پر رول کرنے نہیں دوں گی، تم میری زندگی پر حکومت نہیں کر سکتے۔ اور وہ لکھیں کہ آپ کی کون سی ایسی عادت ہے جس کو آج آپ نے ٹارگٹ کرنا ہے، اس کو سٹونز مارنے ہیں، اسے اپنے سے دور کرنا ہے۔ کیونکہ شیطان ہمیشہ یہ چاہتا ہے کہ انسان ہوپلیس ہو جائے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ انسان لڑتا رہے، واپس آتا رہے، توبہ کرتا رہے۔ کیونکہ سٹرونگ مسلمان وہ نہیں ہے جو کبھی نہ گرے، بلکہ سٹرونگ مسلمان وہ ہے جو ہر بار اٹھے، ہر بار دوبارہ کوشش کرے۔ اور جب انسان اللہ کے لیے اپنے اندر کے شیطان سے لڑنا شروع کرتا ہے نا، تب وہ قربانی کا اصل مطلب سمجھنے لگتا ہے۔ جی، بہت اچھے بچوں نے جواب دیے، جیلسی ہے، بیڈ ہیبٹس ہے، غصہ کرنا ہے، چھوٹے بھائی سے لڑنا۔ تو یہ سب چیزیں آپ نے لکھنی ہیں، اور ان کو، یہ جو چھوٹے چھوٹے شیطان کی رکاوٹیں ہیں، ان کو آج آپ نے سٹونز مارنے ہیں، اپنے سے دور کرنا ہے، اپنی اینگر، جی اینگر کنٹرول کرنی ہے۔ گڈ، شاباش۔ چلیں، اب ہم دیکھتے ہیں کہ قربانی، قربانی کا جب ہم لفظ سنتے ہیں نا تو ہمارے ذہن میں فوراً سے جانور آ جاتا ہے۔ لیکن حج ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اصل قربانی صرف جانور کی نہیں ہوتی، اصل قربانی دل کی ہوتی ہے۔ اور آج ہم جس قربانی کو جانتے ہیں وہ رسم بن چکی ہے، جبکہ اس کے پیچھے ایک بہت بڑی محبت کی سٹوری ہے۔ ایسی سٹوری، ایسی محبت جس میں اللہ کو سب سے اوپر رکھا گیا، جس کے بارے میں ہم نے پہلے بات کی، حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی۔ بہت سی دعاؤں کے بعد جب انہوں نے اپنی اولاد حضرت اسماعیل کو اللہ کی محبت میں قربان کیا، تو اس کو آپ امیجن کریں کہ کتنی بڑی محبت اور کتنی بڑی وہ ایک سنت انہوں نے قائم کر دی۔ حالانکہ یہ آسان نہیں تھا، آپ کے لیے بھی آپ کی فیوریٹ چیز چھوڑنا آسان نہیں ہوتا۔ حضرت ابراہیم نے اللہ کے حکم کو اگنور نہیں کیا، اور حضرت اسماعیل، انہوں نے بھی بالکل اپنے باپ کی فرما برداری کی، یعنی باپ بھی اللہ کے لیے ریڈی ہے، بیٹا بھی اللہ کے لیے ریڈی ہے۔ اور دیکھیے، اللہ تعالیٰ کو خون نہیں چاہیے تھا، اللہ تعالیٰ کو ان کا دل چاہیے تھا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ قربانی کا اصل مقصد کیا ہے، اسی لیے آج ہم ان کی سنت کو زندہ کرنے کے لیے تو قربانی کرتے ہیں، لیکن ہمیں یہ یاد رکھنا ہے کہ قربانی کا اصل مقصد اللہ فرسٹ، یعنی میری پرائورٹی، میری خواہشات بعد میں۔ اصل قربانی جانور کی نہیں، بلکہ اصل قربانی خواہشات کی قربانی ہے۔ مثلا میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں گناہ دیکھوں، لیکن اللہ کی وجہ سے رک جانا، یہ ہے قربانی۔ مجھے بہت غصہ آ رہا ہے، میرے شاؤٹنگ کرنے کا دل چاہ رہا ہے، خود پر کنٹرول نہیں ہو رہا، لیکن میں خاموش ہو جاتی ہوں، یہ ہے قربانی۔ میرا دل ہی نہیں چاہ رہا نماز پڑھنے کو، میرا تو اٹھنے کو دل نہیں چاہ رہا، میری لیگز میں پین ہو رہا ہے، میرے ہیڈ ایک ہو رہا ہے، مجھے نیند آ رہی ہے، لیکن پھر بھی اٹھنا، یہ ہے قربانی۔ رونگ فرینڈشپس، حرام ریلیشن شپ، اس کو چھوڑ دینا، یہ ہے قربانی۔ اپنی ایگو کی سیکریفائس کرنا، یہ ہے قربانی۔ اب دیکھیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے سے کتنی محبت کرتے تھے، اور حضرت اسماعیل بھی اپنے باپ سے کتنی محبت کرتے تھے، لیکن اللہ کے حکم سے دونوں نے اپنی محبت کو اللہ کی محبت پر قربان کر دیا ہے۔ یہی قربانی ہے، یہی حج ہے، یہی اسلام ہے، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرسٹ، باقی سب بعد میں۔ اب آپ سب سوچیں، ایسی کون سی چیز ہے جو آپ جانتے ہیں کہ اللہ کو پسند نہیں ہے، اور آپ اسے چھوڑنا چاہتے ہیں، اور وہ آپ کو ڈیفیکلٹ لگ رہا ہے؟ آپ اس کو سوچیں، اپنے پاس لکھیں۔ لازمی نہیں ہے کہ آپ وہ مجھے بتائیں، لیکن وہ لکھیں، یہ آپ کا اور اللہ کے درمیان سیکرٹ ہے۔ اور دل میں اب دعا کریں، وہ لکھ لیں اس پوائنٹ کو کہ کون سی ایسی چیز ہے جس کو میں قربان نہیں کر پا رہی، لیکن میں نے وہ کرنی ہے۔ اس کو لکھنے کے بعد اپنے دل میں دعا کریں، یا اللہ میں کمزور ہوں، دہرائیں میرے ساتھ، یا اللہ میں کمزور ہوں، لیکن میں آپ کے لیے بدلنا چاہتی ہوں، یا اللہ آپ میری مدد فرما دیجیے۔ آمین۔ کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سے پرفیکشن نہیں مانگتا، اللہ یہ دیکھتا ہے کہ کیا میرا بندہ میرے لیے کچھ چھوڑ سکتا ہے۔ کبھی فرینڈ سرکل، کبھی بیڈ ہیبٹ، کبھی ایگو، کبھی فون، کبھی گندے دوست، کبھی حرام ریلیشن، کبھی ضد، کبھی غصہ،
کبھی جیلسی، کیونکہ ہر انسان کی اپنی قربانی ہوتی ہے۔ تو اس عید پر ہم نے صرف جانور قربان نہیں کرنا، کیونکہ جانور صرف چند لمحوں کے لیے قربان ہوتا ہے، لیکن جو اللہ والے ہوتے ہیں نا، جن کا تعلق اللہ سے بنتا ہے، وہ اپنی خواہشات پوری زندگی اللہ کے لیے قربان کرتے ہیں۔ چلیں، اب ہم دیکھتے ہیں کہ طواف، آپ اس کو پھر امیجن کریں، ہر رنگ، ہر زبان، ہر ملک، ہر قسم کے لوگ دنیا بھر سے ایک ہی جگہ پر ایک ہی کام کر رہے ہیں، چکر لگا رہے ہیں، خانہ کعبہ کے گرد گھومی جا رہے ہیں، گھومی جا رہے ہیں۔ اور آپ نے کبھی لائیو طواف دیکھا ہوگا یا کبھی ٹی وی پر ویڈیوز میں دیکھا ہوگا، تو یہ منظر کتنا خوبصورت، کتنا عجیب لگتا ہے، اتنے سارے لوگ سب ایک ہی ڈائریکشن میں، بس اللہ کی طرف۔ اب دیکھیں طواف کیا ہوتا ہے۔ طواف کا مطلب ہوتا ہے خانہ کعبہ کے گرد چکر لگانا۔ حج اور عمرہ دونوں میں مسلمان خانہ کعبہ کے گرد 7 چکر لگاتے ہیں۔ لوگ آہستہ آہستہ چلتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، لبیک پڑھتے ہیں، کبھی روتے ہیں، کبھی ہاتھ اٹھاتے ہیں، دل ہی دل میں اللہ سے باتیں کرتے ہیں۔ پھر خانہ کعبہ کا احترام اور اس کا مرکز، اس کو ذرا امیجن کریں، کیونکہ خانہ کعبہ کوئی جادوئی بلڈنگ نہیں ہے۔ ہم اس کی عبادت نہیں کرتے، بلکہ ہم اس رب کی عبادت کرتے ہیں جس کا وہ گھر ہے۔ پوری دنیا کے مسلمانوں کا سینٹر خانہ کعبہ ہے۔ دنیا میں جہاں کہیں جتنے بھی مسلمان ہیں، سب نماز اسی ڈائریکشن میں پڑھتے ہیں۔ دنیا بھر کے مسلمان دن میں 5 بار اپنا رخ ایک ہی گھر کی طرف کرتے ہیں۔ کتنی یونٹی ہے اسلام میں۔ اور طواف، طواف کیوں کیا جاتا ہے؟ طواف اس لیے کیا جاتا ہے، یہ مقصد نہیں ہے کہ صرف سرکل یا گول دائرے کو گھومتے رہنا ہے، بلکہ مسلمان کی زندگی کا سینٹر اللہ ہوتا ہے، اس لیے طواف کیا جاتا ہے۔ طواف ہمیں ایک بہت بڑی بات سکھاتا ہے کہ میری زندگی کا مرکز، میری زندگی کا سینٹر اللہ سبحانہ و تعالی ہے۔ آج ہماری زندگی کا سینٹر کیا بن چکا ہے؟ فیشن، برانڈ، فرینڈز، گیمز، سٹڈیز، ڈپریشن، پیسہ، پیپلز اوپینین، اور اسی وجہ سے جو ہے ہم اللہ تعالیٰ سے ڈسکنیکٹ ہوئے ہیں۔ تو جب ہمارا سینٹر اللہ تعالیٰ بنے گا، تو پھر ہم اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جائیں گے، کیونکہ ہر مسلمان کی لائف کا اصل سینٹر اللہ ہے۔ طواف میں سب لوگ خانہ کعبہ کے گرد گھوم کر یہ بتاتے ہیں کہ سینٹر ایک ہی ہے۔ اسی طرح ہماری پوری زندگی بھی اللہ کے گرد گھومنی چاہیے۔ جیسے ہم اس گھر کے چکر لگاتے ہیں، ویسے میری زندگی کے ہر فیصلہ، میری ہر دوستی، میری ڈریسنگ، میرا سوشل میڈیا، میری فیوچر پلاننگ، میرے کپڑے، میرا ہر چیز، میرا اوڑھنا، بیٹھنا، چلنا پھرنا، میرا لائف سٹائل، میری اوپینین، سب میں یہ سوال ہونا چاہیے، کیا اللہ اس سے خوش ہے یا نہیں؟ یعنی میں نے جو ڈریس پہنے، کیا وہ ٹھیک ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ مجھ سے خوش ہے؟ کیا میں اس میں پرفیکٹ لگ رہی ہوں؟ کیا ایسے حالت میں اللہ کو پسند آؤں گی؟ کیا یہ جو میں دیکھ رہی ہوں اسکرین، اس کو دیکھنے سے اللہ تعالیٰ مجھ سے خوش ہوں گے؟ یعنی ہر چیز میں یہ سوال سب سے اوپر ہونا چاہیے۔ چلیں، اب آپ سب یہ سوچیں کہ اگر میری زندگی کو ایک سرکل مانے، تو سرکل کے سینٹر میں ابھی کیا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یا دنیا کی کوئی اور چیز؟ یعنی کیا میری پوری زندگی اللہ کے گرد گھوم رہی ہے یا کسی اور چیز کے گرد؟ کیا اللہ میری لائف میں کتنا موجود ہے؟ جی، اور یہ سوال آپ خود سے بھی کریں اور یہاں جی جواب بھی دیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کتنے پرسنٹ اللہ تعالیٰ ہے؟ الحمدللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ بارک اللہ فیک۔ ہوں تو ہم نے اپنی زندگی کا مرکز، اس کا سینٹر اللہ کی ذات کو رکھنا ہے، اپنی ہر اوپینین، اپنے ہر سٹینڈرڈ اللہ تعالیٰ کے ساتھ سیٹ کرنے ہیں کہ کیا اس کام کے کرنے سے اللہ راضی ہے یا وہ ناراض ہے۔ اور جب آپ ہر کام سے پہلے یہ اپنے آپ سے سوال کریں گے، تو پھر آپ کی ڈائریکشن درست ہوگی۔ اور اگر آپ یہ سوچے بغیر زندگی گزاریں گے، تو شیطان آپ کو غلط رستے پر لے جائے گا۔
کیونکہ طواف جو ہے وہ صرف کعبہ کے گرد چکر لگانے کا نام نہیں ہے، یہ اصل میں دل کو ڈائریکشن دینے کا نام ہے۔ اور جس انسان کی زندگی کا سینٹر اللہ بن جاتا ہے نا، اس کی زندگی سمجھنے لگتی ہے، بکھرنے نہیں لگتی، اس کو صحیح ڈائریکشن مل جاتی ہے، وہ رائٹ سائڈ پر چل پڑتی ہے۔ چلے، یہاں پر ہم آتے ہیں اپنے اصل ٹاپک کی طرف، کیونکہ ہم نے اب تک دیکھ لیا، یہ بھی دیکھا کہ پیچھے ہم نے کافی چیزیں دیکھ لیں کہ عرفات کے بارے میں پڑھا، طواف کے بارے میں پڑھا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہر سال لاکھوں لوگ حج پر جاتے ہیں، اور ہم میں سے بھی بہت سے لوگوں کی دل سے یہ وش ہے کہ کاش ہم بھی مکہ جائیں۔ لیکن حقیقت یہ کہ ہر انسان فوراً حج پر نہیں جا سکتا۔ بعض اوقات کسی کے پاس پیسہ نہیں ہے، کسی کے عمر نہیں ہے، کسی کے واقعی فائنینشلی وہ اس کو سپورٹ نہیں کر پا رہا، کسی کے حالات اجازت نہیں دے رہے، کسی کی کوئی اور مجبوری ہے۔ لیکن کیا اگر ہر انسان مکہ نہیں جا سکتا تو کیا اس کا دل ہے کہ وہ اپنے دل کا حج شروع کر دے؟ اور یہ لائن بہت ڈیپ ہے کہ ہر انسان دل کا حج شروع کر سکتا ہے۔ اب یہ دل کا حج کیا ہوتا ہے؟ دل کا حج یہ ہے کہ انسان اپنے دل کو اللہ کی طرف لے آئے۔ جیسے حج میں لوگ گناہوں سے پاک ہو کر واپس آنے کی کوشش کرتے ہیں نا، ویسے ہی اپنی ایوری ڈے لائف میں بھی اللہ کے قریب آنے کی کوشش شروع کریں۔ پچھلی تمام زندگی کو سوچیں، جو جو غلطیاں ہو چکی ہیں ان کو چھوڑ کے آج سے اپنے دل کو اللہ کے لیے منائیں۔ ابھی تک آپ دیکھیں ہم نے حج میں کیا کیا سیکھا ہے۔ ہم نے حضرت حاجرہ علیہ السلام کے واقعے سے کوشش کرنا سیکھا ہے، ہم نے احرام سے سمپلسٹی سیکھی ہے، ہم نے عرفہ کے دن سے فورگیونیس سیکھی ہے، شیطان کو کنکریاں مارنے سے ہم نے بیڈ ہیبٹ سے جنگ کرنا سیکھا ہے، قربانی سے ہم نے سیکھا ہے کہ خواہشات کو سیکریفائس کیا جاتا ہے، اور طواف سے ہم نے یہ سیکھا ہے کہ اللہ کو اپنی لائف کا سینٹر بنانا ہے۔ اب یہ سب جو تھا یہ حج کے ریچولز نہیں تھے، یہ ایکچولی دل کو بدلنے کی ٹریننگ تھی۔ دل کا حج آج سے شروع ہوگا، یہیں بیٹھے بیٹھے۔ مثلا ہو سکتا ہے ہم میں سے کسی کی نمازیں اچھی نہ ہو، تو آج دل کا حج کیا ہے؟ نماز کو امپروو کریں گے۔ نماز اگر میں جلدی جلدی پڑھتی تھی، تسلی سے خوشی و خضوع کے ساتھ پڑھوں گی، لمبی قرات کروں گی۔ اگر کوئی گناہوں میں ملوث تھا تو سیکریٹلی کوئی گناہ چھوڑنے کا فیصلہ کر لے، یہ دل کا حج ہے۔ کوئی اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دوبارہ فرینڈشپ بنا لے تو یہ آپ کے دل کا حج ہے۔ اور اگر کوئی قرآن سے ریلیشن شپ بلڈ کر لیتا ہے، ڈیلی بیسس پر سوچتا ہے کہ آج سے میں ریگولر قرآن پڑھوں گی، تو یہ آپ کے دل کا حج ہے۔ چلیں، اب میں یہ کہوں گی کہ آپ سب چند سیکنڈ کے لیے اپنی لائف کے بارے میں سوچیں کہ اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے آج کال کریں، کیا میرا دل ریڈی ہے؟ کیا میرا دل اللہ کے قریب ہے یا دنیا میں بہت گم ہو چکا ہے؟ جی، بارک اللہ فیک۔ یعنی دل کو تیار کرنا ہے نا ہم نے۔ ہاں جی، الحمدللہ۔ یس، بارک اللہ۔ ماشاء اللہ، اٹس مین کہ یہاں بیٹھے ہوئے تمام بچے مینٹلی اور اپنے ہارٹلی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کنیکٹڈ ہیں اور اللہ تعالیٰ سے قریب ہو چکے ہیں، الحمدللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب سے راضی ہو۔ کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ انسان فزیکلی تو ہم ابھی جلدی جلدی مکہ نہیں پہنچ سکتے، لیکن دل اللہ تک پہنچ چکا ہے۔ کبھی کبھی کوئی ایسا بھی سنا ہے آپ نے کہ کوئی مکہ جاتا ہے لیکن دل جو ہے وہ دنیا میں لگا ہوا ہے، گھر کی یاد ہے، کاروبار کی یاد ہے، فلاں جگہ پر یہ چل رہا ہے، فلاں شادی اٹینڈ نہیں ہو سکی، مطلب کچھ ایسی چیزیں۔ تو اصل چیز جو ہے وہ ہمارا دل ہے، دل پر کام کرنا ہے۔ اب بھی اپنے دل میں ایک نیت کریں، یا اللہ میں آج سے اپنے دل کا حج شروع کرنا چاہتی ہوں یا چاہتا ہوں، اور سوچیں وہ ایک چینج جو آپ اللہ کے قریب آنے کے لیے ابھی سے سٹارٹ کریں گے۔ اور آپ سب اپنی ڈائریز پہ لکھ لیجئے کہ آج میں نے یہ کام آج سے شروع کرنا ہے۔ جس طرح ابھی میں نے آپ کو کچھ ایگزامپلس دی، نماز کی، قرآن کی، آپ کی اللہ تعالیٰ سے تعلق کی، گناہوں کو چھوڑنے کی، اور ذکر اذکار کی، کچھ بھی، کہ میں ایک
یہ چیز جس سے میں اپنے دل کا حج شروع کروں گی، وہ ایک چینج جو میری زندگی میں ہے، میں غصہ چھوڑوں گی، آج سے پرفیکٹ بنوں گی، میں اللہ تعالیٰ کی خوبصورت بندی بنوں گی، وہ ایک چینج آپ اپنے لیے ایک ٹارگٹ کریں جو آپ کو اللہ کے قریب آنے کے لیے آج سے سٹارٹ لینا ہے انشاءاللہ۔ کیونکہ حج صرف مکہ کا سفر نہیں ہے، یہ دل کا سفر ہے، اور سب سے خوبصورت بات تو یہ ہے کہ یہ سفر آج اسی لمحے شروع ہو رہا ہے، الحمدللہ۔ چلیں، ابھی دیکھیں ہم نے ماشاءاللہ بڑے خوبصورت مناظر دیکھے ہیں، احرام دیکھا ہے، عرفہ دیکھا ہے، طواف، قربانی، اور ہر چیز ہمیں یہ بات سکھا رہی ہے کہ اللہ کی طرف واپس پلٹو، اور آج کے بعد میں اللہ کے قریب آنے کے لیے ایک چیز بدلوں گی، کیونکہ اسلام صرف انفارمیشن نہیں ہے، اسلام ٹرانسفارمیشن ہے۔ اور اگر آج ہم صرف سٹوریز سن کر چلے گئے اور ہماری لائف میں کچھ بھی چینج نہ آیا، تو پھر حج کے ان خوبصورت لیسنز کا مقصد پورا نہیں ہوگا۔ اب ہم اس کو ذی الحجہ سے کنیکشن کر کے دیکھیں گے، کیونکہ حج صرف ایک ایونٹ نہیں ہے، یہ ذی الحجہ کے مبارک دنوں میں ہوتا ہے، جو دن آج کل شروع ہو چکے ہیں، اور آپ کو معلوم ہے آج کل ذی الحجہ کے دن چل رہے ہیں، اور یہ دن اللہ کے نزدیک بہت اسپیشل ہے۔ آپ کو پتہ ہے سال کے سب سے بہترین دن کون سے ہیں؟ کوئی آپ میں سے جانتے ہیں سال کے سب سے بیسٹ ڈیز پورے سال میں؟ رمضان کے دن؟ کون سے دن ہے جی؟ حارث کو معلوم ہے جی، حارث میں آپ کو انمیوٹ کرتی ہوں، آپ بتائیں کون سے دن ہے؟ جی حارث؟ حج کے دن۔ ذو الحجہ کے دن، بارک اللہ فیک۔ اچھا، کسی کو حدیث یاد ہے کہ یہ کون سی حدیث ہے جس کے بارے میں آتا ہے کہ یہ بیسٹ ڈیز آف دی ایئر ہے؟ ذو الحجہ کے 10 دن، بارک اللہ۔ کسی کو حدیث یاد ہے تو اپنا ہینڈ ریز کرے۔ انابیہ کو یاد ہے جی، انابیہ آپ کو میں نے انمیوٹ کی ہے۔ میم مجھے حدیث نہیں آتی، لیکن میں نے آپ کو ایک سورت کا بتانا ہے جس میں ذی الحجہ کے آخری 10 دنوں کا، جی جی پہلے دس جی دنوں کا جی۔ ذکر ہے۔ والفجر وليال عشر شاباش۔ والشفع والوتر۔ ہوں بارک اللہ فیک، بہت زبردست ماشاءاللہ، یہ تو سارے بچے اتنے لائک بیٹھے ہوئے ہیں۔ نابیہ کو معلوم ہے کہ سورت الفجر میں جو ہے ان 10 دنوں کا، ان 10 راتوں کا ذکر آیا ہے، بارک اللہ فیک۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ سب سے بہترین، سب سے خوبصورت دن ہے۔ آپ دیکھیں رمضان کی راتیں بڑی اسپیشل ہیں، کیوں؟ کیونکہ ان میں آخری 10 راتوں میں لیلۃ القدر کی بات آتی ہے کہ ان کو تلاش کیا جاتا ہے، لیکن سال کے بیسٹ دن ذو الحجہ کے پہلے 10 دن ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ کے نزدیک کسی بھی دن کا نیک عمل ان 10 دنوں کے عمل سے زیادہ محبوب نہیں۔ صحابہ نے حیران ہو کے پوچھا یا رسول اللہ جہاد بھی نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جہاد بھی نہیں، سوائے اس شخص کے جو اپنی مال اور جان لے کر نکلا اور پھر کچھ واپس لے کر نہ آیا، یعنی شہادت تک پہنچ گیا۔ اب ذرا سوچے صحابہ کو بھی اتنی حیرت کیوں ہو رہی ہے؟ کیونکہ ان کے لیے جہاد بہت بڑا ایونٹ تھا، یعنی ان میں ان کی زخم بھی لگتے، ان کی جانیں بھی جاتی، شہادت کے درجے کو پہنچتے، اور وہ اس پہ حیران ہو کے پوچھ رہے کہ کیا یہ بھی نہیں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، یہ بھی نہیں۔ اٹس مین یہ دن کتنے اسپیشل ہیں، کتنے پاورفل ہیں، ان کے ایک ایک لمحہ عبادت ہے۔ انہی 10 دنوں میں لاکھوں لوگ حج کر رہے ہوتے ہیں، عرفہ کا عظیم دن آتا ہے، قربانی ہوتی ہے، تکبیریں بلند ہوتی ہیں، پوری دنیا میں اللہ کا ذکر کتنے ہی زبانوں پر آتا ہے اور کتنا ملٹی پلائی ہو جاتا ہے، سبحان اللہ۔ اور ہم ان خوبصورت دنوں میں شامل ہیں، گزر رہے ہیں، اور سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ آپ کو ان 10 دنوں کا خاص جو
عمل ہے وہ کرنے والا، وہ تمام عمل میں آپ سے پہلے ڈسکس کر چکی ہوں. ذکر کریں، آپ اللہ سے کنیکشن بنائیں، آپ نمازیں درست کریں، آپ قرآن پڑھیں، آپ اذکار کریں. اور پھر یاد رکھیں، حاجی بننے کے لیے مکہ جانا ابھی ابھی ضروری نہیں ہے، بلکہ اللہ کے قریب ہونا یہ اصل اچیومنٹ ہے. آپ اپنے روم میں بیٹھ کر بھی اللہ کے قریب ہو سکتے ہیں. اب میرا یہ سوال ہے کہ ان 10 دنوں کو کیسے اسپیشل بنائیں؟ تو اس میں سب سے پہلی چیز یہ یاد رکھیں کہ اپنے آپ کو چیلنج دیں. ان ذوالحجہ کے دنوں میں ایک نماز کانشیسلی بہتر پڑھوں، میں قرآن کی تلاوت کروں، اپنی دعاؤں پر فوکس کروں، تکبیرات پڑھوں، کوئی گناہ جو میں کر رہی تھی اسے چھوڑ دوں، کسی کو ہرٹ کرنا بند کر دوں، اپنے والدین سے سافٹ ٹون میں بات کروں گی، جھوٹ بولنا چھوڑ دوں گی، میوزک نہیں سنوں گی، گالی دینا، غصہ کرنا یہ کنٹرول کروں گی، سوشل میڈیا کا جو ٹائم ہے اس پر اپنا بیلنس رکھوں گی، ایک دعا روزانہ مانگنے کی عادت بناؤں گی، کوئی ایسی نیکی جو کسی کو نہیں میرے اور اللہ کے درمیان ہوگی اس کی میں اپنی عادت شروع کروں گی. کبھی کبھی آپ دیکھیں کہ انسان پوری زندگی کوشش کرتا رہتا ہے، لیکن صرف ایک سنسیئر ڈیسیژن اسے بدل کے رکھ دیتی ہے. اور ہو سکتا ہے کہ یہی ذوالحجہ میری اور آپ کی زندگی کا ٹرننگ پوائنٹ بن جائے. اور ہو سکتا ہے کہ یہاں پر آپ کی مدرس بھی آپ کے ساتھ بیٹھی ہوں، اور وہ اپنے بچوں کے لیے سالوں سے دعائیں کر رہی ہوں کہ یا اللہ میرے بچے کو ہدایت دے دے. اور ہو سکتا ہے کہ یہ خوبصورت گھڑیاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہی مبارک دنوں میں ان دعاؤں کو قبول کر لے. ہم تو اللہ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ ہم سب کی زندگی اللہ کی رضا کے مطابق والی بن جائے. تو آپ سب نے اپنے دل میں ایک خیال رکھنا ہے، ایک امیجن کریں، ایک دعا کریں، ایک ارادہ باندھیں کہ میں ان ذوالحجہ کے دنوں میں اللہ کے لیے ایک چینج شروع کروں گی. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ مجھے ان اسپیشل دنوں کی قدر کرنے والا بنا، میرے دل کو اپنی طرف پلٹا دے، ہمیں صرف حج کی باتیں سننے والا نہ بنا، ہمیں اپنے قریب آنے والا بنا. کیونکہ شاید ابھی ہم مکہ نہ جا سکیں، لیکن ہم آج اللہ کی طرف پہلا قدم ضرور اٹھا سکتے ہیں. جی بچوں، الحمدللہ آج ہم نے حج کے بارے میں صرف معلومات نہیں سیکھی، ہم نے دل کا سفر کی ہے. ہم نے سیکھا اللہ کو سب سے اوپر رکھنا، کوشش کرتے رہنا، گناہوں سے لڑنا، خواہشات قربان کرنا، اپنی زندگی کا سینٹر اللہ کو بنانا. اب میں چاہتی ہوں کہ ہم سب دعا کریں، اور پوسیبل ہو تو اپنی آئیز کو کلوز کریں، امیجن کریں. آپ یوں امیجن کریں کہ آپ خانہ کعبہ کے سامنے کھڑے ہیں، رات ہے، دعا کر رہے ہیں، آپ بھی اللہ تعالیٰ سے بات کر رہے ہیں، اور دعا شروع کیجئے. یا اللہ، جیسے تو نے ہمیں آج اپنے گھر کی باتیں سننے کی توفیق دی ہے، ہمیں اپنے گھر کی حاضری بھی نصیب فرما. یا اللہ ہمارے دلوں کو بدل دے. یا اللہ ہمیں ایسا مسلمان بنا جو صرف نام کا نہیں بلکہ دل سے تیرا بن جائے. یا رب کریم ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمیں نماز سے محبت دے، قرآن سے محبت دے، اپنی قربت نصیب فرما. یا رب کریم یہاں بیٹھے ہر بچے کی حفاظت فرما، ان کے دلوں کو ہدایت دے، انہیں پاکیزہ زندگی عطا فرما. اور جن لوگوں نے بھی کوشش کی ہے ان کو سکون عطا فرما، اپنی قربت اور اس میں لذت عطا فرما. یا اللہ ان ذوالحجہ کے مبارک دنوں کو ہماری زندگی بدلنے کا ذریعہ بنا دے. لبیک اللہم لبیک. یا رب ہم حاضر ہیں، ہمارے دلوں کو اپنے قریب کر لے. آمین یا رب العالمین. یاد رکھیے، اللہ کی طرف اٹھایا گیا ایک چھوٹا سا قدم بھی کبھی ضائع نہیں ہوتا. تو انشاءاللہ آج ہم نے جو یہ خوبصورت کوشش کی ہے، ہم اللہ تعالیٰ سے یہ امید کرتے ہیں کہ یہ ہماری ٹرانسفارمیشن کا ذریعہ بنے گی. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو اور آپ سب سے قبول کرے. آمین یا رب العالمین. جزاک اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.